बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। अगर आप अपने रूटीन को और खूबसूरत चाहते हैं, अगर आप वाकई में एक खुश भरी ज़िंदगी, खूबसूरत ज़िंदगी, खुशगवार ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो यकीनन एक बहुत ही खूबसूरत काम सर अंजाम देना होगा। सुबह सुबह उठते ही सबसे पहले तो अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना होगा। कई नई सुबह उसने हम सबको देखना नसीब किया। ज़िक्र इलाही से, कलाम इलाही से दिन का आगाज़ कीजिए तो देखिएगा आपकी रूटीन भी खूबसूरत होगी, उसमें बरकत भी होगी, खुशी भी आपको मिलेगी। आपकी रूह जो है वो सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ रहेगी। क्योंकि आजकल कहीं ना कहीं हम एंजाइटी, डिप्रेशन का शिकार हैं। सब कुछ होने के बावजूद भी कहते हैं सुकून नहीं है ज़िंदगी में। तो अगर ये जो गिला शिकवा है इससे छुटकारा हासिल करना चाहते हैं जरा, अब तो बड़ा आसान रास्ता है। अल्लाह पाक के बबरकत नाम से दिन का आगाज़ करें, अपने इखलाक अच्छे रखें तो देखिएगा ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, ये और ज़्यादा खूबसूरत होती चली जाएगी। इसी प्यारी बात के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज का टॉपिक भी बहुत अहम है जिस पर डिस्कशन करेंगे। टॉपिक बताने से पहले अपने आज के वार्डरोब के बारे में बता देती हूँ। आज का मेरा वार्डरोब है अरूज ब्रांड का। बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक कलेक्शन इनकी लॉन्च हुई। आगे आपको पता है रमज़ान की आमद है, हमारी अफ्तार पार्टीज़ का सिलसिला शुरू हो जाना है। ईद के लिए ड्रेसेस हमने बनाना शुरू कर देने हैं, तो जल्दी से जाएं, इनके सोशल मीडिया पे कांटेक्ट कीजिए। अच्छे अच्छे ड्रेसेस आप सेलेक्ट करें, बाय करें और अपने तमाम तर डेज़ को, तमाम तर इवेंट को आप खूबसूरत कर सकते हैं। टॉपिक की तरफ आते हैं जनाब। जैसे मैंने कहा कि अगर आप ज़िंदगी को खूबसूरत चाहते हैं, अपनी रूह को इत्मीनान में देखना चाहते हैं, एक तो हम बात करते हैं अल्लाह पाक का ज़िक्र करें। हम हकूक़ की बात करते हैं। बेसिकली कहते हैं दो तरह के हकूक़ होते हैं, हकूक़ुल्लाह और हकूक़ुल इबाद। देखिए हकूक़ुल्लाह में हम नमाज, ज़कात, हज, रोज़ा ये सब कुछ करते हैं, लेकिन जब हकूक़ुल इबाद की बात आती है, बंदों के हकूक़, हम ये भी बात करते हैं कि कहीं ना कहीं जो है कि हकूक़ुल्लाह तो कहीं ना कहीं मुआफ़ हो जाएंगे, लेकिन हकूक़ुल इबाद की जब हम बात करते हैं वो तब तक मुआफ़ नहीं होंगे जब तक वो बंदा मुआफ़ नहीं करेगा। अब हकूक़ुल इबाद की बात करें तो एक और चीज़, अल्लाह के बंदों की हकूक़ का ख्याल रखना, खिदमत खल्क़ करना, यानी कि अल्लाह के बंदों का जो है वो खिदमत करना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और ये इस जज्बे की जब हम बात करते हैं, इस जज्बे को जब हम देखते हैं, कहीं ना कहीं ये जज्बा लोगों में देखने को मिलता भी है, लेकिन फिर नज़र आता है कि ये जज्बा अभी नाकाफ़ी है, अभी मज़ीद इसको परवान चढ़ाने की हमें ज़रूरत है। इसी तरह कुछ एग्ज़ाम्पल्स, कुछ लोग माशाल्लाह हमारे दरमियान मौजूद होते हैं। आप भी देखते रहते होंगे, सोशल मीडिया का दौर है, आप सब कुछ चीज़ें हमारे सामने होती है, कोई ढकी छुपी चीज़ नहीं होती। तो ऐसी कुछ एग्ज़ाम्पल्स खिदमत खल्क़ में जो लोग पेश होते हैं, ये एक ऐसा जज्बा है जो मुझे लगता है कि सबको नसीब नहीं होता। क्योंकि हर इंसान डॉक्टर बनना चाहता है, इंजीनियर बनना चाहता है, वकील बनना चाहता है, यानी कि उन्हें कामयाबी के तकाज़ों में से लगता है कि जब एक बड़ा इंसान किसी बड़ी पोस्ट पे होंगे, वही ज़िंदगी है, वही कामयाबी है, वही खुशी और वही उन्हें सुकून दे सकती है। जबकि जो हकीकी सुकून, हकीकी खुशी है वो अल्लाह के बंदों की खिदमत करने में है। हम खिदमत खल्क़ की बात करते हैं ना, और आजकल अगर इन शॉर्ट में एग्जांपल दूँ सियासत की, तो हमने सियासत को कुछ अजीब रंग दे दिया है, जबकि अगर उसका मतलब हम समझें तो वो भी खिदमत खल्क़ है। लेकिन समझने की बात है, महसूस करने की बात है और उस पर अमल करने की बात है। तो जनाब आज का टॉपिक यही है, खिदमत खल्क़। और जब हम ईमान को देखते हैं तो यकीनन ईमान का तकाज़ा यही है कि अल्लाह के बंदों की खिदमत की जाए, ख्याल रखा जाए। मेहमान हमारे दरमियान मौजूद हैं, उनके साथ डिस्कशन करते हैं, उनका तारुफ़ करवाते हैं। माशाल्लाह यूथ की जब हम बात करते हैं, यंगस्टर्स को जब हम देखते हैं, मैंने एग्जांपल दी ना कि हर इंसान डॉक्टर, इंजीनियर, वकील बनना चाहता है, ख़ुद को कामयाब बनाना चाहता है, अपना बैंक बैलेंस बढ़ाना चाहता है, बड़े बड़े एम्पायर खड़ा करना चाहता है। लेकिन जो लोग आते हैं सोशल वर्क की तरफ, जो लोग अल्लाह के बंदों की तकलीफ़ समझते हैं, गरीब, मसाकीन, यतीमों की मदद के लिए आते हैं, वो लोग जो प्रॉब्लम में हैं, जो मसाइल का किसी न किसी मुश्किल में है, उनको उस मुश्किल से निकालना, उनके मसाइल को हल करने की कोशिश करना। किसी को खाना चाहिए, किसी को कपड़े चाहिए, किसी को रहने के लिए जगह चाहिए, मेडिकल जहाँ हम देखते हैं, जहाँ जिसको जिधर भी मदद चाहिए अल्लाह के बंदे को, ऐसे जब सोशल एक्टिविस्ट सामने हो तो यकीनन उनको मज़ीद अप्रिशिएट करना, उनको प्रमोट करना,
یہ میری آپ کی ہم سب کی ذمہ داری، اور سچ ٹی وی اور سچ سویرا یہ اپنی ذمہ داری بخوبی طریقے سے سمجھتے ہیں اور سر انجام بھی دے رہے ہیں. ہمارے درمیان موجود ہیں جی عتیق افریدی. السلام علیکم عتیق. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. آپ ٹھیک ہیں؟ گڈ. تھینک یو سو مچ عتیق. آپ نے جوائن کیا خدمت you. خلق کی بات لوگوں کو مزید موٹیویٹ کرنے کے لیے. آپ سے اچھی اگزامپل ہمارے سامنے کوئی تھی نہیں، کیونکہ آپ نے جس عمر سے اور جس طرح آپ نے کام کا آغاز کیا یقیناً وہ ہمارے سامنے ہے. انٹرو میں نے کہا کہ ہر انسان بڑا آدمی بننا چاہتا ہے، اور بڑے آدمی کے تقاضوں میں سے جو ہمیں لگتا ہے نا بڑا آدمی بننا، ڈاکٹر بن گیا، انجینئر بن گیا، وکیل بن گیا، بڑا بزنس مین بن گیا، تو یہ اپنے آپ کو نا بڑا دکھانے کے لیے ہم نے کچھ ایسی ٹرمز رکھتی ہوئی ہیں. لیکن جب آپ کو ہم دیکھتے ہیں سوشل ایکٹیوسٹ، سوشل ورک کرنا، لوگوں کی خدمت کرنا، اور ایسی خدمت کہتے ہیں اسلام بھی کہتے ہیں ایک ہاتھ سے دو دوسرے کو پتہ نہ چلے، تو اس طرح آپ لوگوں کی ماشاء اللہ سے خدمت کریں. تو یہ جذبہ آپ کے اندر کب کیسے پیدا ہوا، کیسے آپ نے محسوس کیا کہ میں دوسرے بزنس کے لیے نہیں، میں لوگوں کے، اللہ کے بندوں کے کام آنے کے لیے بنا؟ جی بالکل. میں جیسے آپ نے بات کی کوئی انجینئر بنتا ہے، کوئی ڈاکٹر بنتا ہے، لائک وہ ایک پروفیشن ہے، اور ہمارے وہ گزر بسر کے لیے اوبویسلی ایک پروفیشن ہم نے چوز کرنا ہوتا ہے. اس میں رہ کے بھی آپ یہ کام کر سکتے ہیں. جس طرح ہمارے ساتھ اب ڈفرینٹ فیلڈ سے لوگ ہیں، انجینئرز بھی ہیں، ڈاکٹرز بھی ہیں، میڈیا سے بھی ہیں، باقی اور اس لیکن طرح بھی لیڈ کرنے کے لیے ایک مخصوص ایگزیکٹلی. شخص اب کا اس میں ہونا. ہمارے ساتھ ڈاکٹرز، اگر میں آپ کو بتاؤں تو ہمارے ساتھ سینکڑوں کی تعداد میں ڈاکٹرز ہیں جو کہ وہ اپنے ٹائم سے ٹائم نکال کے اس چیز میں ہمارے ساتھ ہیں، بہت بڑا جذبہ اس چیز میں ہمارے ساتھ ہیں. تو 23 مارچ 2016 سے ویسے ایکٹس آف کائنڈنس کا باقاعدہ آغاز ہم نے کیا تھا، وال آف کائنڈنس سے. لیکن اس سے پہلے میں والنٹیئرنگ میں کافی زیادہ انوالو رہا. لائک میرے خیال میں اگر کہوں کہ میں اسکول ٹائم سے نا ایک تھا اپنے اندر ایک جذبہ تھا. اور دوسرا ایک آپ کے وہ گھر میں جو ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے، میرے والد صاحب وہ میرے بڑی موٹیویشن تھے. وہ خود بھی اس طرح کے کام کرتے تھے اور مجھے بھی موٹیویٹ کرتے تھے. اور جیسے آپ کو بھی یاد ہو کہ جو 2005 کا زلزلہ آیا تھا 8 اکتوبر کا، تو آئی تھنک آئی واز ان 6 اور 7th کلاس. تو اس وقت بندے کی اتنی سوچ نہیں ہوتی، یا اس وقت شاید اتنا میڈیا نہیں تھا، اتنا سوشل میڈیا تو خیر ہماری ریچ میں، شاید موبائل بھی نہیں تھا ہمارے پاس کہ لائک ہم دیکھ سکیں کہ جی اتنا نقصان ہوا ہے. یا لیکن جو دیکھ رہے تھے آس پاس بڑے لوگوں کو کہ جی وہ گرم کپڑے کلیکٹ کر رہے ہیں، ان کے لیے کمبل کلیکٹ کر رہے ہیں یا سامان کلیکٹ کر رہے ہیں. تو مجھے یاد ہے کہ وہاں سے میں نے اپنی فیملی سے جو 50-100 روپے جتنا کرنا تھا وہ اکٹھی کی ہے. امی کو کہا کہ میرے کپڑے جو میں زیادہ نہیں پہنتا یا جو ہیں وہ دے دیں، تو تاکہ نا آگے وہ لوگ ٹرک میں سامان بھیج رہے ہیں تاکہ ان کو بھیجا جا سکے. تو میرے خیال میں وہ ایک سپارک تھا بالکل بچپن میں، جو پھر آہستہ آہستہ ایک کیا کہتے ہیں ایک شعلے کی قسم میں ایکٹس آف کائنڈنس کے اس میں فارم میں الحمدللہ باہر آیا. اور وہ اسی طرح اسکول سے لے کے پھر کالج میں باہر گیا تو موقع ملا سوسائٹیز کے ساتھ کام کرنے کا. ایک آپ کو پتہ ہے پریکٹیکلی خود آپ کو موقع ملا کہ میں خود کام کروں. آپ کے جو وہ سکلز ہوتے ہیں وہ پالش ہوتے رہتے ہیں، آپ کو اور مواقع بھی ملتے ہیں کہ آپ اور لوگوں کے ساتھ کام کر سکیں. تو پھر کالج میں اینڈ دین ان یونیورسٹی اس طرح میں آئی جوائنڈ مینی آرگنائزیشنز. تو ان کے ساتھ میں نے والنٹیئرنگ کی، پہلے چیز کو سمجھا کیا ہے کیا نہیں ہے. تو پھر وین آئی موو ٹو اسلام آباد فار جاب آفٹر مائی گریجویشن، تو 23 مارچ 2016 واز دا ڈے جو کہ ایک پاکستان ریزولوشن ڈے ہوتا ہے. اور ہم نے یہ دن اس لیے چوز کیا کہ ہم نے اپنے ساتھ ایک ارادہ کیا، ایک ریزالو کیا کہ انشاءاللہ اس ملک کے جو ہمارے وہ لوگ جن کو ہماری ضرورت ہے، جو کیا کہتے ہیں کہ ایک صاحب استطاعت اس طرح سے نہیں انڈر پریویلیجڈ ہیں یا لیس پریویلیجڈ ہیں، تو ان کی خدمت کی جائے. تو وہاں سے ہم نے اس کار خیر کا آغاز کیا ہے. 3-4 لوگ تھے اور الحمدللہ بھی ایک پورا کچھ فرینڈز نے مل کے ایگزیکٹلی ہم لائک وی ور 3-4 فرینڈز انیشیلی. اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ کرتے کرتے الحمدللہ پورا ایک کاروان بن گیا. اور ابھی میں اگر کہوں کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی، تو وہ بالکل غلط نہیں ہوگا انشاءاللہ. زبردست. تو اگر میں کہوں کہ آپ جس شخصیت سے متاثر ہو کے آپ نے یہ خدمت خلق کا سلسلہ شروع کیا، وہ آپ کے والد، آپ کی فیملی. جی ایسا ہی ہے. وہ لائک اسٹارٹ میں تو اوبویسلی وہی تھے، میں ان کو دیکھتا تھا، اللہ ان کو ان کی مغفرت فرمائے. جب وہ لائک میں ان کو دیکھتا تھا کافی بڑی ایج میں بھی نا، وہ لوگوں کے وہ چیزیں سنبھال دیتے، یا جس طرح
زکوٰۃ کی وہ چیزیں ہوتی تھی گاؤں کے لیول پہ، یا ایسے کچھ آرگنائزیشنز جو ایڈ دیتی تھی لوگوں کو، تو ان کے وہ ساری NICs ان کے کرو، ان کی لسٹ بناؤ. میں ان کو کہتا کہ ابو آپ آرام کیا کریں، بس سم ہے ہمیں بتا دیا کریں. وہ کہتے ہیں نہیں بیٹا، جتنا آپ سے ہو سکے آپ اپنے حصے کی شمع ضرور جلائیں. تو اسی طرح یہ کام ہوتا ہے. تو ان کو ہی دیکھتے وہ بس ایک جینیٹیکلی میرے خیال میں تھا. اور میں کہوں گا کہ یہ میرے خیال میں مجھ پہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ وہ یہ کام لے رہے ہیں. اور پھر جو میرے ساتھ میرے دوست ہیں یا باقی سارے لوگ ہیں، ایسا جذبہ ہے جو ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا. اصل میں مہوش ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ ہم سم ٹائمز نا کسی کے لیے بہت بڑا وسیلہ ہوتے ہیں، لائک اللہ کی طرف سے. اب سم ٹائمز ہمیں بلڈ کے لیے کوئی کانٹیکٹ کرتا ہے تو ہم یہاں کیپٹل اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، ہمیں ہر چیز پتہ ہے، ہاسپٹلس کا کانٹیکٹس بھی ہمارے. لیکن ایسے لوگ آتے ہیں دور دراز، جیسے آپ ساؤتھ پنجاب سے لے لیں، آپ KP سے لے لیں، بلوچستان سے کوئی بندہ آ جاتا ہے، اس کے نہ کانٹیکٹس ہوتے ہیں، اس کو نہ اتنے ریسورسز نہیں کہ وہ ارینج کر سکے. ایگزیکٹلی. تو وہ پھر وہ بندہ کہاں، آپ کہاں، لیکن یہ آپ کے لیے ایک لکھا ہوتا ہے کہ آپ نے اس بندے کے لیے وسیلہ بننا ہے، آپ نے اس کو اور یہ کتنی بڑی بات اور کتنی خوشی کی یہ بات ہوتی ہے کہ میں کسی کے کام آ رہا ہوں. بہت بڑی بات ہے. اور لوگ اس کی مطلب بہت پھر اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ آپ جب کسی کو بلڈ دیتے ہیں، آپ کسی کو کھانا کھلاتے ہیں یا کوئی اور ایسی ان کی آپ ہیلپ کرتے ہیں، تو اور محض اللہ پاک کی رضا کے لیے. ایگزیکٹلی. کوئی اس بندے سے کوئی مفاد نہیں ہے، کوئی اس سے کوئی لالچ، آپ کی زندگی سے پہلے بھی آپ کے لیے لکھا گیا کہ آپ نے جی اس بندے کی ہیلپ کرنی ہے. اور یہ اللہ کی طرف سے میرے خیال میں سب سے بڑا کرم ہے آپ پہ کہ وہ اگر آپ کسی کو خون دیتے ہیں تو ان کی رگوں میں آپ کا خون دوڑتا ہے، اور ان کو شاید آپ کی وجہ سے اللہ سانسیں مہیا کرے. تو میرے خیال سب سے بڑا یقیناً یہ معرفت الہی حاصل کرنے کا سب سے خوبصورت طریقہ خدمت خلق ہے. اچھا، آپ پاکستان کے مختلف اضلاع میں جاتے ہیں، مختلف سٹیز میں، مختلف ایریاز میں جاتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں لوگوں کو اس وقت سب سے زیادہ کن مسائل سے دوچار ہیں؟ مہوش ہم تو کافی زیادہ پورے پاکستان میں میڈیکل کیمپس کے لیے ہم جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جتنا میں نے اسیس کیا ہے، میرے خیال میں جو سب سے بنیادی وہ لیگ کر رہے ہیں ہمارے ملک میں، جو میں نے دیکھا ہے، تو وہ میرے خیال میں صحت ہے. ہیلتھ اور اس کے بعد ایجوکیشن کا بھی اللہ معاف کرے بہت برا حال ہے. اور میرے خیال میں یہ ایسی چیزیں ہیں کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے آپ کی لائف میں، بنیادی دونوں بیسک. باقی چیزوں کی تو ہم ضروریات کہہ لیں چلے، ان کی تو ہم بات ہی نہیں کرتے، یا خواہشات کہہ لیں کہ وہ رہن سہن کا طریقہ، یا پھر جس طرح کیا کہتے ہیں روٹی کپڑا مکان، کپڑے مکان کی تو ہم بات ہی نہ کریں، روٹی کی بھی اگر بات کریں تو وہ مین کوز آ جاتا ہے وہی غربت. لیکن ہیلتھ کا میں نے جہاں تک دیکھا ہے، لائک جو بیسک ہیلتھ فیسلٹیز ہوتی ہیں نا، ایک ڈاکٹر بھی نہیں اویلیبل ہوتا. اگر آپ دیکھ لیں جو ریموٹ ایریاز ہے وہاں پہ جائیں تو یا تو وہی وہ ڈسپینسر ہوتے ہیں یا جو کمپاؤنڈر وغیرہ بولتے ہیں ان کو، چھوٹا موٹا کلینک یا کوئی اسٹور کھولا ہوگا. ایگزیکٹلی. وہ بھی لائک اس طرح سے پڑھے لکھے نہیں ہوتے. تو میرے خیال میں الٹا وہ نقصان دینے والی بات ہو جاتی ہے. تو یہی دو چیزیں، دو ایسے سیکٹر ہیں جو میں نے دیکھا ہے. اسکولز میں اگر ہم جائیں تو ان کی بلڈنگ خستہ حال ہوتی ہے، فرنیچر اس میں ہوتا نہیں ہے. لائک کافی جس طرح کشمیر کے علاقوں میں آپ چلے جائیں، چترال کے علاقوں میں چلے جائیں، تو وہاں پہ کتنی ٹھنڈ ہوتی ہے. تو وہ ایک آپ انوائرمنٹ ہی آپ نہیں دے رہے ہیں ان بچوں کو، ایک اسکول کا انوائرمنٹ نہ ہو، پھر وہاں پہ ٹیچرز ہی نہ ہو، ٹیچر کبھی آئے کبھی نہ آئے. پھر باقی وہ کتاب یونیفارم کی بات تو الگ ہے، پھر وہ کریکولم کا وہ الگ ہے کہ وہ کیا پڑھا رہے ہیں، کیسے پڑھا رہے ہیں، وہ بات کی باتیں ہیں. لیکن بالکل وہ بیسک چیزیں بھی نا لوگوں کو مہیا نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ آپ نے کسی بھی ملک کو اگر ترقی یافتہ کرنا ہے تو اس کے لیے آپ اس کی ہیلتھ اور اس کی جو ایجوکیشن اس پہ آپ توجہ دیں. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. اور اگر آپ نے کسی قوم کو تباہ کرنا ہے، اس قوم کو اپنے ذلیل و رسوا کرنا ہے، تو یہ دو چیزیں ٹارگٹ کر لیں، اس کی ہیلتھ اور ایجوکیشن، دونوں سے محروم کر دیں، وہ قوم کہیں کی نہیں رہے گی. ایسے ہی اور جب اس ایک وقت یہی حال ہے. آپ کا معاشرہ ہیلدی نہیں ہو گیا تو وہ خود کا کیا خیال رکھے گا، آس پاس کے لوگوں جو کا اپنا نہیں رکھ سکتا وہ دوسرے کا کیا رکھے گا. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. اور تعلیم ایسا ہے کہ اس سے قومیں بنتی ہیں، شعور آتا ہے، وہ آگے لوگوں کو ایجوکیٹ کرتا ہے. تو کافی امپورٹنٹ ہے. اچھا، آپ جب خود جاتے ہیں فیلڈ میں دوران کیمپس، آپ نے کہیں جانا وزٹ کے لیے، تو آپ کو اپنی مدد آپ کے تحت کرتے ہیں یا کچھ کمپنی اسپانسرز ہوتی ہیں، یا کن مسائل کا سامنا ہوتا ہے؟
अच्छा महविश, हम ऑलमोस्ट 8 साल से अल्हम्दुलिल्लाह ये काम कर रहे हैं एक्ट्स ऑफ काइंडनेस का। तो अनफॉर्चुनेटली अगर मैं मेडिकल कैंप्स की बात करूं कि हमने टिल डेट 119 फ्री मेडिकल कैंप्स किए हैं। इसमें आप कश्मीर में भी जी, चित्राल में भी, तो खैबर में भी, सिंध तक हमने कैंप्स किए हैं। लाइक ऑलमोस्ट 120 लोकेशंस आप कह लें। तो उसमें कितनी मेडिसिन यूज़ हुई होंगी, लाइक हर कैंप पे अगर मैं बताऊं 600-700 एवरेज पेशेंट आता है। तो आज तक हमें लाइक मेडिसिन उस तरह से स्पॉन्सर कहीं से भी होती नहीं है जी। अच्छा, तो एक ब्रेक लेनी है, जी। ब्रेक के बाद इन डिटेल में आपसे जानती हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, तो ये जानना कि आया कौन किसी को कोई किसी मुश्किलात का कोई सामना तो नहीं है, या किस तरह से जो है वो हम उनकी हेल्प कर सकते हैं, इसमें मज़ीद भी हम अतीक से जानते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। बात हम करें आज खिदमत खल्क़ के हवाले की। ईमान का तकाज़ा है, लेकिन कुछ शराइत होती हैं, कुछ तकाज़े हैं, कुछ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं खिदमत खल्क़ की, वही हम जान रहे हैं। अतीक हमारे साथ है। अतीक, हम बात कर रहे थे कि जब आप निकलते हैं किसी जगह काम के लिए, कहीं किसी जगह सर्वे के लिए जाते हैं, तो आपको किन मसाइल का सामना होता है, वो बता रहे थे। मसाइल का बिल्कुल मैं जिस तरह उसकी बात कर रहा था कि हमने ऑलमोस्ट 120 मेडिकल कैंप्स की, आप कह रही थी कि लाइक कोई कंपनीज वगैरह स्पॉन्सर करती हैं, तो उसका मैं बता रहा था कि लाइक अनफॉर्चुनेटली हमें किसी फार्मास्यूटिकल कंपनीज से उस तरह से स्पॉन्सर नहीं मिलता। ठीक है। हम अपनी मदद आपके तहत महविश, जैसे मैंने बात की कि हमारे साथ ऑलमोस्ट अल्हम्दुलिल्लाह ये कोई 7-8 साल का सफ़र है, तो हमारे साथ उस तरह से लोग भी जुड़े होते हैं। ठीक है। लेकिन मैं बताऊं कि जो भी हमारे साथ लाइक लोग जुड़े हैं, वो उनको हम एक एक बंदे को लाइक जानते हैं। क्या बात। लाइक जो भी बंदा अगर डोनेट कर रहा है तो वो या तो मेरा दोस्त है, या जो हमारे वॉलंटियर्स हैं, या हमारे कोर मेंबर्स हैं, फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स हैं, उनके फ्रेंड्स होंगे। लाइक एक सोशल सर्कल जो हमारा है सारा, तो उससे हम फंड्स रेस करते हैं सारा। लाइक चाहे वो हम फिर मेडिकल कैंप के लिए करें, चाहे वो ऑर्फन्स का कोई इवेंट है उनके लिए करें, या फिर रमज़ान का कर लें, मेडिसिन के लिए कर लें, बाकी जो भी केसेस आते हैं। ठीक है। तो वो सारे का सारा लाइक बहुत ही रेयरली सोशल मीडिया के थ्रू जो हम केसेस पुट करते हैं, तो उधर से है कि कोई दोस्त शेयर करते हैं, तो उनके दोस्त देख के तो उसमें आ जाते हैं। और वो फिर अपनी इस्तिताअत वो चेन बनते चली जाती है। क्या तो बात। उस तरह से अगर बड़े लेवल पे कहा जाए तो वो उस तरह से नहीं है बाकी। लेकिन ये कि अल्हम्दुलिल्लाह एक सोशल सर्कल काफ़ी अच्छा डेवलप हो गया है। ऑब्वियसली 7-8 साल का एक सफ़र होता है, तो आपके साथ रोज़ नए लोग जुड़ते हैं। लाइक अगर मैं यूनिवर्सिटीज़ की बात करूँ तो हमारे पास रोज़ाना की तादाद पे लोग ज्वाइन करते हैं। फिर वो चाहे मेडिकल का हो, नॉन मेडिकल का हो, वो उस हिसाब से फिर अपने देखता है मेडिकल कैंप में आ सकता है या रमज़ान में आ सकता है। हाँ, तो आगे रमज़ान की आमद है, तो आपकी तो मसरूफियत और बढ़ जाएगी, दस्तरखान सजेंगे माशाल्लाह से। डेफिनेटली बढ़ती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वी ऑल आर एक्साइटेड फॉर इट। और रमज़ान एक ऐसा महीना होता है, और रमज़ान मेहरबान के नाम से जो हमारा अफ्तार दस्तरखान होता है, उसके लिए हमारे वॉलंटियर सबसे ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। क्या बात। एक हमारी जो सालगिरह होती है वो हम ऑर्फन्स बच्चों के साथ वो सेलिब्रेट करते हैं, तो वो भी इंशाल्लाह मार्च में होती है, 23 मार्च को। एग्जैक्टली तो आपको याद भी हो गया माशाल्लाह से। बिल्कुल। तो वो भी इंशाल्लाह हम रमज़ान से पहले प्लान कर रहे हैं। तो उसमें एक गेट टुगेदर भी वॉलंटियर्स का हो जाता है, एक उनको बैकअप करने के लिए भी, जगाने के लिए, और दूसरा उन यतीम बच्चों के साथ भी एक हमारा दिन हो जाता है, क्योंकि वो हमें अब तो याद हो गए हैं भी उनको, और वो मिस करते हैं हमें जब हम नहीं जाते। तो उनके लिए एक पूरा दिन फन फिल्ड इवेंट होता है, वो हो जाता है। और बाकी जो आपने रमज़ान की बात की है, तो वो तो डेफिनेटली सारे खुश होते हैं, क्योंकि और खुशगवार लम्हा होता है। अच्छा अतीक, बेसिकली आप क्या समझते हैं कि इस लाइन पे आने के लिए, इस जज्बे को उजागर करने के लिए, खिदमत खल्क़ का जज्बा, अल्लाह के बंदों की खिदमत करना, उनके मसाइल को हल करने की कोशिश करना, अल्लाह पाक ने आपको एक वसीला बनाया है, तो अपनी उस जिम्मेदारी को समझना, जो बेसिक बुनियादी शराइत हैं, वो आप क्या समझते हैं कि क्या है? क्योंकि हर इंसान, मुझे लगता है कि नहीं सोशल वर्क कर सकता, या लोगों की खिदमत में उस तरह पेश नहीं हो सकता। हाँ, वो किसी के थ्रू, यानी कि आपके थ्रू वो पहुंचा सकता है, लेकिन डायरेक्ट हो सकता है मुश्किल हो। तो बेसिक आप क्या समझते हैं कि इसमें बेसिक शराइत क्या है जिन्हें फॉलो करना मस्ट है? अच्छा महविश, इसमें मेरे ख्याल में शराइत या फॉर्मेलिटीज़ उस तरह से नहीं हैं, ठीक है, या नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये ऐसा काम है कि आप इसके लिए आपको किसी एक्ट्स ऑफ काइंडनेस की ज़रूरत नहीं है कि लाइक वो ऑर्गेनाइजेशन हो तो आप वो काम करें। आप आजकल सोशल मीडिया का दौर है, आपके इर्द बहुत गिर्द बड़ा प्लेटफॉर्म।
बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, आप फेसबुक यूज़ कर रहे हैं, आप ट्विटर यूज़ कर रहे हैं, आप टिक टॉक यूज़ कर रहे हैं, लाइक देयर ऑफ मिलियंस ऑफ पीपल इन पाकिस्तान जो यूज़ कर रहे हैं उसको, तो आप उसको भी अगर इफेक्टिवली यूज़ करें ना, आजकल हमारे लोग ज़्यादा मेरे ख्याल में टिक टॉक पे ही हैं, लेकिन आप अगर उस पर सिर्फ वीडियोस बनाएं या पिक्चर्स बनाएं, गाने लगाएं, अगर उसको इफेक्टिवली थोड़े यूज कर लें, जो लाइक आपकी फॉलोइंग भी अच्छी है, काफी लोगों की आपने देखा होगा लेकिन मिलियंस में फॉलोइंग। अनफॉर्चुनेटली हमारे जो अच्छी चीज़ें हैं, प्रोडक्टिव चीज़ें हैं, जो लोगों की खिदमत वाली, उन्हें ज़रा बूस्ट करने में, वायरल करने में वक्त लगता है। एग्जैक्टली लेकिन मेरे ख्याल में समटाइम्स मैं सोचता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली शायद हम इस काम में आर भी महसूस करते हैं, शर्म महसूस करते हैं कि जी हम किसी से मांग रहे हैं। भाई आप मेरे ख्याल में आप किसी और के लिए अगर मांग रहे हैं तो इसमें कोई शर्म की बात तो नहीं है। जिस तरह मैंने बात की कि एक्ट्स ऑफ काइंडनेस ऑर्गेनाइजेशन की ज़रूरत नहीं है कि वो आप ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट करें और इस लेवल पे करें, आप अपने गांव में देखें, आप अपने मोहल्ले में देख लें, अपने पड़ोसी इर्द गिर्द के जो लोग हैं, एग्जैक्टली जो सफ़ेद पोश लोग हैं, आजकल के हालात आपको पता है, महविश आफ्टर कोविड एंड आफ्टर फ्लड लोगों के हालात एग्जैक्टली बहुत ज़्यादा, लाइक जो मीडियोकर तबका था वो भी इवन बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ है। तो आप फिर जो डेली वेज लेबर्स हैं, जो कि हम यहाँ पे जिनके साथ दस्तरखान करते हैं, वहाँ पे आप जाएं, G94 का इलाका है जो इस्लामाबाद के लोग देख रहे हैं, अगर वो कभी लोग किसी को फुर्सत मिले जाके देखें, लोग बाहर सोते हैं लाइक इन कैपिटल, तो ये लोगों के वहम गुमा में भी नहीं होता। तो मैं वही बात अर्ज कर रहा था कि लाइक आप अपने आसपास देख लें, अगर कोई आपके पड़ोस में कोई ऐसा बंदा है, आपके पास फेसबुक है, आप उसकी डिटेल्स लें, आप उसको वेरीफाई करें, आप उसका एक ड्राफ्ट बना के कि जी इस तरह एक बंदा है, उसको ये मसला है जी, उसको इतनी एड रिक्वायर्ड है, अगर कोई हेल्प करना चाहिए, उसका मोबाइल नंबर है, और समटाइम्स लोगों के पास मोबाइल भी नहीं होते, इतने गरीब लोग होते हैं, नहीं तो आप उसको वो करें कि जी ये मेरा इजी पैसा नंबर है, आप उसको ट्रांसपेरेंट रखें, लोग करते हैं। आपके हालांकि आपके ऐसे दोस्त भी होंगे जो आपको कहेंगे कि जी हमें आगे का कुछ नहीं पता, ये ले आप उनकी हेल्प करें। तो पता है एक दफ़ा आप करते हैं ना तो वो, और एक दफ़ा आप ये काम शुरू करते हैं ना तो इसमें ऐसा मज़ा है। मेरा एक दोस्त था, मैं इस पे एक छोटी सी स्टोरी सुना, तो वो मुझे कहते थे कि अतीक मैं कैसे स्टार्ट करूँ ना। मैंने कहा आप बड़े से बिल्कुल स्टार्ट ना करें। मैंने कहा आप एक केस आपके पास कोई आता है ना, तो आप वो ले लें, मेरे साथ भी शेयर करें और ख़ुद भी शेयर करें अपने सोशल सर्कल में ना। तो वो मुझे उसका एक मैसेज आया, कहते हैं भाई एक बंदे को व्हील चेयर चाहिए। मैंने कहा ठीक है, आप उसे इनिशियली डिटेल्स लें, मैं केस आपको मैं ड्राफ्ट करके लिख देता हूँ, आप उसको करें। उसने वो किया, डिटेल्स ली, केस उसको मैंने बनाया, उसने शेयर किया। मेरे ख्याल में 12,000 उस टाइम होता था व्हील चेयर, शायद 1-2 साल पहले। तो उसने 2 दिन बाद ना मुझे मैसेज किया बड़ा खुशी ना, कहते भाई वो व्हील चेयर मैंने ले लिया, उस बंदे को दे दिया। और यकीन माने मेरे मतलब मैं डिफाइन नहीं कर सकता कि मुझे कितनी खुशी हो रही है कि मैंने अपने हाथों से उस बंदे को व्हील चेयर दी। और वो प्योर एक होती है, वो खुशी जो होती है ना, खालिस बिल्कुल। एग्जैक्टली मैं भी कह रहा हूँ ना, ये हर बंदे के अंदर एक स्पार्क होता है, लेकिन वो स्पार्क जब निकलता है ना, तारों को टच करने की एग्जैक्टली वही बात है। तो वो दोस्त मेरा परसों भी मुझे यहाँ पे कहीं मिला, तो वो फिर मुझे उसने पूछा कि कोई ऐसा बच्चा जो पढ़ रहा हो, अफोर्ड ना कर सकता, वो मुझे दें। तो देखा आहिस्ता आहिस्ता वो उसमें वो हो गया, एंगेज हो गया। तो वो खुद से चीज़ें कर रहा होता है डिफरेंट। तो इस तरह हमारे लाइक हम एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल हर साल हम रिन्यू करते हैं ना, उसमें हम जितनी भी यंग लड़के आते हैं उनको रोल देते हैं, उनको लीडिंग रोल देते हैं ताकि वो भी सीखें। और काफ़ी ऐसे लोग हैं जो हमारे साथ रह के वॉलंटियरिंग करके अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ऑर्गेनाइजेशंस उन्होंने स्टार्ट की, और देखिए मल्टीप्लाई हो रहा है काम। मतलब पहले वो एक वॉलंटियर था, जस्ट वो सर्व करता था, फिजिकली आके हमारे साथ हेल्प करता था। अब उसने अपना शुरू किया है, उसके साथ अपने उसके दोस्त होंगे, अपनी फैमिली, अपना सोशल सर्कल, डिफरेंट लोग उनको अप्रोच करेंगे। तो देखें हम एक साइड कवर करें, वो दूसरी साइड कवर है, तो दिस इज हाउ इट वर्क्स। और इसी तरह फैलता है सारा। आई थिंक इसी तरह जो वैलिड ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो वाकई में काम कर रही हैं, जो क्योंकि आपके पास अगर फंड्स आते हैं तो वो आपकी जिम्मेदारी एक अमानत के तौर पे है, और अमानत में खयानत जो है वो यकीनन इस्लाम इजाज़त नहीं देता, मुआफ़ नहीं है। तो बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जहाँ आप अच्छा काम कर रहे हैं, वहाँ पे ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जो इस अमानत में खयानत करते हुए दिखाई भी देते हैं। अब प्योर कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है, मिलावट वाली कौन सी है, ये हम कैसे इसका पता लगाएं?
अच्छा मैविश, अब इसमें मैं डेफिनेटली नेम तो नहीं कर सकता, हाँ नहीं लेकिन नाम, मैं लेकिन एक वो तरीका, क्योंकि हर इंसान अब जैसे एग्जैक्टली रमज़ान आ रहा है वो चाहते हैं कि चलें वो लोगों की मदद कर सकें, एग्जैक्टली तो किस तरह वो पता चले कि अब अतीक की ऑर्गेनाइजेशन है और ये माशाल्लाह काम कर रही है और प्योर काम है, इस तरह और बहुत सारी हैं लेकिन वो पता नहीं चल पाएगा। बिल्कुल। मैं भी ऐसे ही है, मैं हर दफ़े यही बात करता हूँ कि आप जहाँ भी डोनेट करें, पहले तो वो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट, फाउंडेशन और वट एवर वो होना चाहिए, कि वो एटलीस्ट गवर्नमेंट से वो हो, वेरीफाइड हो, ठीक है। क्योंकि काफ़ी ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं कि लाइक जो बैंड आउटफिट्स कुछ कह रहे हैं, या जो इसमें लाइक बैरूनी ममालिक भी, वो एक लंबी डिबेट हो जाती है कि वो उसमें फिर कैसे उनको हाँ यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहला पॉइंट मेरे ख्याल में ये है कि ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड होनी चाहिए, वो या चाहे ट्रस्ट हो या फाउंडेशन है, जो भी हो। ठीक है। दूसरा, उसके बाद आप खुद उनको असेस करें। अब वी आर नॉट अ बिग नेम, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 120 फ्री मेडिकल कैंप्स वॉलंटरीली, ज़बरदस्त। विद नो ऑफिस, विद नो ओवरहेड्स, विद नो ये सैलरीज। एक छोटा सा काम नहीं है, एग्जैक्टली माशाल्लाह एक बहुत बड़ा ये एक सिलसिला शुरू किया हुआ हाँ, है और लेकिन बहुत बड़ा स्टिल एक अगर कारनामा। हाँ बाकी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं या पाकिस्तान में जो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त काम करें, हम उनकी तरह बड़ा नाम नहीं है, लेकिन लोग हमें क्यों डोनेट कर रहे हैं, या हमारे दोस्त यस हमें क्यों डोनेट कर रहे हैं, हाँ, सोशल मीडिया पे लोग हमें क्यों वो बड़ी अप्रोच कर ऑर्गेनाइजेशन रहे को भी हैं, तो कर सकते हैं, आपको क्यों कर रहे हैं? एग्जैक्टली क्यों ज्वाइन करें, क्योंकि हमारा सारा कुछ एक तो ट्रांसपेरेंट है, प्योर। सोशल मीडिया पे एक एक चीज़ है, और दूसरा ये कि लोग देख भी रहे हैं। एक बात होती है ना कि वो लोग कहते हैं कि यार आप शो ऑफ ना करें, वो डेफिनेटली होना चाहिए, डेफिनेटली होना चाहिए। मैं आई मस्ट से कि लाइक ऐसा ना हो कि जी आप 1,000 रुपये दे रहे हैं या एक थैला पकड़ा रहे हैं और उसकी जी सामने कैमरा की तरफ देखें, तस्वीर लें, वो उस चीज़ के हम खुद भी बड़े ख़िलाफ़ हैं। ऐसे पिक्चर्स हम बिल्कुल लेते हैं, लेकिन वो बिल्कुल रैंडम हो कि बस इतना दिख जाए कि क्या कहते हैं, लाइक वो उसकी ऑथेंटिसिटी हो जाए हाँ कि यहाँ पे ये इवेंट हुआ था, इस डेट को हुआ था, हाँ इतने लोग उससे मुस्तफ़ीद हुए थे। आपके पास एक डॉक्यूमेंटेड प्रूफ होना चाहिए। अगर मैं आपके सामने यहाँ पे बोल रहा हूँ कि जी मैंने 120 मेडिकल कैंप किए, तो मेरे पास उसका डाटा भी होना चाहिए। प्रूफ। आप शायद हाँ मुझसे कोई वीडियो मांगे, पिक्चर्स मांगे, सबूत ताकि आप पीछे बिल्कुल। चला सकें बैकग्राउंड में या हाँ ये ना उसमें। हो कि हम कहें कि वो दिखाएं और अतीक के पास कुछ भी ना। एग्जैक्टली मेरे पास कुछ हो ही ना, यस वो तो वो चीज़ें प्रूफ के लिए लाजमी हाँ होनी चाहिए। तो ये चीज़ें जब आप तेरे ट्रांसपेरेंट, बोले वो जो आपने किया हुआ है। वो जो किया हो, हाँ और वो जो जब आपका नज़र आता है, तो लोग आपको अप्रोच करते हैं, लोग आपको ट्रू। डोनेट करते हैं, आप पे ट्रस्ट करते हैं, लोग आपको ज्वाइन करते हैं। तो हम, अगर मैं आपको कहूँ कि रजिस्टर्ड हमारे साथ जो वॉलंटियर्स हैं, जो थ्रू वेबसाइट्स आते हैं, एक एक बंदे का डाटा हमारे पास आता है, वो ऑलमोस्ट अल्हम्दुलिल्लाह 10,000 तक रजिस्टर्ड हमारे साथ क्या लोग हैं। बात है, वॉलंटरली जो आ रहे हैं। वॉलंटरी लाइक ज्वाइन करते हैं ये, ग्रेट। तो लाइक वो एक एक चीज़ का रिकॉर्ड, 10,000 बंदे, लाइक ये डायरेक्टली लोग हैं। अब इनडायरेक्टली फेसबुक पे कितने लोग देख बहुत हो रहे सकते हैं। हैं, इंस्टाग्राम पे कितने हाँ लोग देख रहे हैं, फिर ये जिस तरह मीडिया है, सोशल मीडिया है, वो लोग कितना देख रहे हैं, तो वो एक अलग बात हो जाती है। तो यही बात है कि जब आप काम करते हैं, वो मल्टीप्लाई होता है, वो नज़र आते हैं, तो लोग आप पे ट्रस्ट करते हैं। ट्रस्ट तो ट्रांसपेरेंसी इज़ और मेरे ख्याल में ये ज़्यादा वन ऑफ द इम्पोर्टेंट है, मेन ये पॉइंट। ज़्यादा। आपने एक दिन मरना है, आप यहाँ पे जितना भी कमा लें, लोगों का एग्जैक्टली हक खा लें, वो यहीं पे रह जाना दुनिया में। ऐसा ही है। लेकिन जितना ज़्यादा आप अल्लाह के बंदों पे खर्च करेंगे, हाँ आपकी आखिरत जो है ना वो संवर सकती है। ऐसा ही। अच्छा, आपसे आपके इदारे से मुस्तफ़ीद होने के लिए फेक लोग भी तो आते होंगे कि मैं गरीब गुरबा हूँ और मुझे भी मदद चाहिए। वेरी अनफॉर्चुनेटली मैविश आते हैं लोग, वो क्या कहते हैं कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती। हाँ तो इसी चीज़ का लोग फ़ायदा उठा के, और वो मतलब आपको इतना पुश करेंगे, लेकिन यहाँ पे आपने वो क्या कहते हैं कि एम्पैथेटिकली देखना होता है, पहले वो केस वेरीफाई करना होता है, मतलब छानबीन करनी है कि छानबीन वाकई लाजमी ही करनी है कि इसको ज़रूरत है। इसमें वो एक चाइनीज़ कहावत है ना कि अगर आप कोई दरख्त तोड़ना चाहें, तो पहले आप 10 दिन में अगर आपने उसको काटना है, तो आप 9 दिन उसको कुल्हाड़ी को तेज़ करें और 1 दिन उस पर लगाएं। दिस इज़ व्हाट आई डू व्हेन आई गेट एनी केस, रैंडम केस आते हैं, क्योंकि समटाइम्स हमारे किसी को तो जानते नहीं है, ऐसे ही है, कुछ ऐसे केस आते हैं कि जो लाइक फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स या रेफर किए फ्रेंड्स जाते के, हैं। तो वो बंदा इजीली वेरीफाई करता है। या अगर आपके, वैसे हमारे अल्हम्दुलिल्लाह ऑलमोस्ट हर बड़ी सिटी में तो लाजमी कोई ना कोई होता है, हर हॉस्पिटल में डॉक्टर भी कोई ना कोई जानने वाला होता है, ठीक है। फ्रेंड्स भी हैं, टीम्स भी हैं, तो हम वैसे ऑन ग्राउंड पहले तो वेरीफाई कर लेते हैं। अगर फिर भी नहीं होता, तो फिर यह है कि उसी तरह जिस तरह मैंने एक वो एग्जांपल दी, कि उस तरह मैं पहले उसको प्रॉपर वेरीफाई करता हूँ, ठीक है। क्योंकि मैं विश व्हेन आई पुट दैट केस ऑन फेसबुक या कहीं भी फॉर फंड रेजिंग
یا میں کسی اور بندے کو بھیجتا ہوں, ٹھیک ہے, سب سے پہلے وہ مجھ سے اگر پوچھتا ہے کہ یار از ہی اور از شی زکوٰۃ ایلیجیبل, اور وہ اس کا مجھے پتہ نہ ہو, وہ پھر مجھے پوچھے کہ یار میڈیکل پیپرز بھیجو عتیق, میں کہوں وہ سر وہ تو میرے پاس نہیں ہے, تو لوگ ڈاؤٹ کرنا شروع کر جائیں گے آپ اچھا پہ. بندہ بھی اسے ہیلپ چاہیے اور اس کے پاس کوئی پروف کوئی ثبوت نہیں. ایگزیکٹلی. ہاں, سم ٹائمز جو لوگ ہمارے والنٹیئرز یا ہمارے فرینڈس بھی ہمیں وہ ڈیٹیلز بھیجتے ہیں, ایون اگر میرے گھر والے بھی مجھے اس طرح کوئی کیس پکڑا کے, میں اپنے بھائی کو بھی کہتا ہوں کہ گیٹ اٹ ویریفائڈ سارا کچھ, اس کے بعد خود سے بھی کوشش کرو, پھر میں بھی کوشش کروں گا. نام آپ کو کمانے کے لیے سالوں لگ جاتے ہیں, لیکن اس نام کو بگاڑنے کے لیے ایک چھوٹا سا لمحہ ہی کافی ہوتا ہے. تو ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد مزید ناظرین اس ٹاپک پر ڈسکشن کرتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. بات ہم کریں آج خدمت خلق کے حوالے سے. یہ ایمان کا تقاضا ہے, لیکن اس جو یہ خدمت ہے اس کو سمجھنا, اس کو پہچاننا اور محسوس کرنا یقیناً یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لوگوں میں یہ جذبہ پایا جاتا ہے, لیکن مزید اسے اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. اور اس طرح کے لوگ, طرح کے آرگنائزیشنز جو ہیں کام کریں, جن میں سے ایک ہیں عتیق جو ہمارے ساتھ اس وقت موجود بھی ہیں. عتیق, آگے رمضان کی آمد ہے, جیسے ہمارے ٹرانسمیشن کا سلسلہ اس کی تیاری پہلے سے شروع ہو جاتی ہے, اور آپ کا جو کام ہے وہ تو اللہ کے بندوں کی خدمت کرنا, ان کو وہ تمام تر ریسورس پرووائڈ کرنا جن کی انہیں ضرورت ہے. تو رمضان کے لیے کیا پلاننگ, کیا تیاریاں چل رہی ہیں؟ جی بالکل مہوش, رمضان کا نام سن کے نا ایک ایکسائٹمنٹ سی آتی ہے. تو جیسے میں نے پہلی بات کی کہ والنٹیئرز ہمارے نا بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں اس کے لیے, حالانکہ کس کا دل نہیں چاہتا کہ وہ آرام سے گھر میں بیٹھ کے افطاری کریں. حالانکہ اگر میں کہوں تو ہم نے جون جولائی کے اس میں بھی نا رمضان جب آیا تو, اور اتنے زیادہ والنٹیئرز ماشاء اللہ اس میں آتے ہیں نا کہ ہمیں لائک اتنے زیادہ ضرورت نہیں ہوتے, لیکن ہم کسی کو اوبویسلی منع تو کرتے نہیں ہیں, بلکہ ہم کہتے ہیں جتنے زیادہ لوگ ہیں اور اس چیز کو ایکسپیرینس کریں کہ لائک ہاؤ اٹ فیلز کہ جب آپ روڈ سائڈ پہ ایک کھجور کے ساتھ, یا سم ٹائمز وہ بھی نہ ملے, یا صرف پانی کے ساتھ آپ روزہ کھولتے ہیں, پھر کیسے فیل ہوتا ہے. تو رمضان کی تیاری انشاءاللہ ہیں, کر رہے ہیں. بس کہاں کا کس کس جگہ یا کس کس شہر میں جو ہے وہ پلاننگ اور تیاریوں کا سلسلہ جاری ہے؟ اچھا میں اس میں راشن وغیرہ تو ہمیں جہاں سے بھی ریکویسٹ آتی ہے, جہاں سے بھی ہمارے پاس پری آئیڈینٹیفائڈ فیملیز ہوتی ہیں, وہ تو ہم کسی بھی سٹی میں کر لیتے ہیں. باقی اس کا دسترخوان کا جو ہوتا ہے وہ مینلی ہم انشاءاللہ اسلام آباد میں تو کرتے ہیں, لیکن انشاءاللہ ہمارا مختلف سیکٹرز میں کرتے ہیں یا ایک جگہ؟ نہیں, ہمارا ایک ہی جگہ پہ ہوتے ہیں, G94 میں جو چمن میٹرو اسٹیشن کے بالکل پاس ہم گرین بیلٹ پہ لگاتے ہیں. اور یہ جگہ لمبی صفیں بچھی ہوتی ہیں, اور کیا اس وقت سما ہوتا ہے, ہم نے دیکھا ہے لائیو. صحیح ہے. اور یہ جگہ ہم نے میں بھی چوز اس لیے کی کہ ہم ایک تو 7-8 سال سے ریگولر وہاں پہ کر رہے نا, تو وہاں پہ سارے جس طرح میں نے پہلے بات کی کہ ابھی ریسنٹلی تو خیر ایک پناہ گاہ بنا ہے, لیکن اس میں صرف میرے خیال میں 60-70 بیڈ کی کیپیسٹی ہے. جو باقی سارے لوگ ہیں سینکڑوں کی تعداد میں, وہ سارے فٹ پاتھ پہ سوتے ہیں. جو دکانوں کے سامنے جگہ ہوتی ہے وہاں پہ لائک ابھی تو ٹھنڈ تھوڑی کم ہو گئی, لیکن یہ جنوری دسمبر اس سرد موسم میں باہر سوتے ہیں, ان کے پاس کمبل رضائی وغیرہ بھی نہیں ہوتی پراپر, وہ بھی ہم ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. تو وہ لوگ بھی ابھی نا الحمدللہ میں جانے لگے, گزرتے وہاں سے تو کوئی نہ کوئی لازمی مل جاتا ہے, سلام کر لیتے ہیں. تو وہ لوگ ایسا طبقہ ہے کہ ڈیلی ویج لیبرز ہیں, لائک ڈیلی ویج پہ کام کرتے ہیں, دیہڑی دار طبقہ ہے, تو ان کو 2-3 دن 4 دن سم ٹائمز کام بھی نہیں ملتا. تو اس بندے کے لیے بڑی ایک غنیمت ہوتی ہے کہ اس کو ایٹ لیسٹ 1 مہینہ رمضان میں وہ ٹینشن نہیں ہوتی کہ یار میں کھانا کہاں سے کھاؤں گا, یا کسی کے سامنے مجھے ہاتھ پھیلانے پڑے. تو ایک تو وہ طبقہ ہو گیا, اس میں ڈیلی ویج لیبرز ہوتے ہیں. باقی جو ہمارے سیکیورٹی گارڈز ہوتے ہیں, اپنے موسٹلی دیکھے ہوں گے بیچارے کافی بزرگ ہوتے ہیں, ایک لائک بڑی ایج میں ہوتے ہیں, پھر ان کا اتنا وہ بھی نہیں ہوتا, اتنی سیلری بھی نہیں ہوتی کہ جی اس میں وہ, کیونکہ اوبویسلی لیٹ ہو جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کے آفس میں بھی ہوں گے, آس پاس آفیسز میں ہوتے ہیں, تو وہ گھر جاتے ہوئے سم ٹائمز لیٹ ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو ٹیکسی ڈرائیورز ہوتے ہیں ان بیچاروں نے بھی اپنی دیہاڑی وہ پوری کرنی ہوتی ہے, تو وہ لوگ بھی درمیان میں آ جاتے ہیں. تو یہ مین 3-4 جو طبقے ہیں یہ اس سے لائک اس کے بینیفیشری ہوتے ہیں دسترخوان کے, اور الحمدللہ اس پہ سینکڑوں لوگ آتے ہیں روزانہ. اور اچھا اس میں بھی اب جتنی یہ جو دسترخوان آپ ارینج کر رہے ہیں, مینیج کر رہے ہیں, یا راشن کے لیے رمضان کے لیے جو بھی آپ اپنی خدمتیں, جو بھی آپ اپنے یہ
لوگوں کو سروسز دیں گے، اس میں بھی اپنی مدد آپ کے تحت یا رمضان میں لوگ انوالو ہوتے ہیں، فنڈ دیتے ہیں؟ میں وش وہی سارے ہمارے پروجیکٹ اسی طرح اپنی مدد آپ کے تحت، لیکن وہی یا کہیں نہ کہیں سے دوست دوستوں سے احباب، فنڈ آ گئے، کچھ نہ کچھ ہو گیا؟ ہاں وہی بس فرینڈز یا فرینڈز آف فرینڈز، وہی جو ایک ہمارا کلوزڈ سرکل ہے اسی میں سے موسٹلی لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں. رینڈملی بہت کم، بہت ریئرلی، لائک کوئی اگر فیس بک پہ دیکھ لے، لیکن وہ بھی اسٹل اوبیسلی دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کہ یار یہ لوگ 7-8 سال سے کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے فیس بک پہ ساری چیزیں ہیں یا سوشل میڈیا پہ ہیں، یا پھر وہ رمضان کا بھی جب دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار تو روزانہ کر رہے ہوتے ہیں. سم ٹائمز ایون لوگ گزر رہے ہوتے ہیں خود آ کے تو کہتے ہیں کہ اچھا آپ لوگ یہ کیسے کر رہے ہیں، کیونکہ وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ساری یوتھ ہیں، فیمیلز بھی ہمارے ساتھ والنٹیئرز ہوتی ہیں. حالانکہ ویسے تو اگر دیکھا جائے تو اکثر کاروباری شخصیات کرتی ہیں یا جو بڑی آرگنائزیشنز جن کا نام پرومیننٹ ہوتا ہے وہ کرتے ہیں. تو لوگ آتے ہیں صرف پوچھتے ہیں، پھر وہ خود اس میں ڈونیٹ بھی کرتے ہیں، اکثر لوگ والنٹیئر بھی کر لیتے ہیں. تو اسی طرح چل رہا ہے الحمد للہ. یہ سلسلہ چلتا ہوا جا رہا ہے. کچھ مزید ایسے کیمپس جو آپ لگانے جا رہے ہوں؟ کیمپس ابھی رمضان میں تو اوبویسلی نہیں ہوں گے، ابھی بس یہ کمنگ ویکینڈ انشاءاللہ ہمارا ایک کیمپ ہے، اور وہ رمضان سے پہلے ہمارا لاسٹ میڈیکل کیمپ ہوگا. ٹھیک ہے. اور رمضان سے پہلے انشاءاللہ کہاں پہ وہ لگانے جا رہے ہیں؟ یہ یہاں پہ قریب ہی ایک گاؤں ہے فتح جنگ کے پاس، وہاں پہ کریں. پچھلے ہفتے ہم نے ڈسٹرکٹ خیبر میں کیا تھا، اس سے پہلے چترال میں ہم نے کیا ہے، کشمیر میں کیا ہے. تو جہاں سے بھی ریکویسٹ آتی ہے تو جو ڈاکٹرز وغیرہ جو آپ نے ساتھ لے کے جانا ہے یا کرو جو ساتھ لے کے جانا ہے یا میڈیسنز وغیرہ وہ خود ہی ارینج کر رہے ہیں؟ جی وہ سارا خود اس کے لیے لائک فنڈز ریز کر کے تو سارا کچھ، پھر اسے میڈیسنز، ٹرانسپورٹ کا بھی ہم لائک خود سے بھی کرتے ہیں. اور جو ہمارے ساتھ چلیں سچ سویرا کے پلیٹ فارم سے، میں جو ہمارے ساتھ لوگ جاتے ہیں اسپیشلی ڈاکٹرز، ان کو میں کافی زیادہ اپریشیٹ کرنا چاہوں گا، بلکہ اپریشیٹ میں ہر جگہ کرتا بھی ہوں. ایک تو ہے کہ وہ اپنا ٹائم نکال کے ہمارے ساتھ جاتے ہیں، کیونکہ اکثر کہا ہے کہ ڈاکٹر اتنے مصروف ہوتے ہیں ان کے پاس وقت نہیں ہوتا. ان کی ایک چھٹی ہوتی ہے، وہ بھی 36 آورس کال کے بعد. سم ٹائمز وہ بیچارے آتے ہیں ہمارے ساتھ بغیر نیند کیے، اسٹل اس میں میں ہمارے سے ڈونیٹ بھی کرتے ہیں، اس میں کنٹریبیوٹ بھی کرتے ہیں. جو ہمارے ٹرانسپورٹ ایکسپینسز وغیرہ ہوتے ہیں وہ ہم سارے مل کے ڈونیٹ بھی کرتے ہیں، اس میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. تو یہ اسی پروگرام کے توسط سے ان کے لیے ایک اپریسیشن بھی ہے میری طرف سے. بالکل اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور اسی طرح الحمدللہ یہ جو 120 کیمپس کیے ہیں تو ہم یہ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ آگے کریں گے بھی. تو آگے یہی سلسلہ، یہی خدمت اللہ کے بندوں کے ایک سلسلہ جاری رکھنے کا ارادہ ہے یا کچھ مزید بھی سوچا ہے؟ نہیں انشاءاللہ مزید تو ہر سال ہم اس کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں. ابھی رمضان سے پہلے انشاءاللہ ہم ایک بلڈ کیمپ کا بھی کوشش کر رہے ہیں کہ کر لیں، کیونکہ تلیسیمیا کے بچوں کے لیے وہ کافی ریکوائرڈ ہوتا ہے. کیونکہ اس کے بعد پھر تھوڑی گرمی بھی آ جاتی ہے، یونیورسٹیز بھی بند ہونا شروع ہو جاتی ہیں، سمر ویکیشنز. تو اس سے پہلے ہم ان کو جو جتنا ریکوائرڈ ہوتا ہے وہ کرتے ہیں. اور جیسے آپ نے اس کی بات کی تو 120 میڈیکل کیمپس اگر ہم نے کیے تو میرے خیال میں وہ نا ایک سروے بھی ہمارے پاس آ گئی ہے، ایک فیزیبلٹی بھی آ گئی ہے. کافی ایسی لوکیشنز ہیں کہ جہاں پہ لائک ہم سالانہ کیمپ کرتے ہیں، تو وہاں پہ ڈسپینسریز کا انشاءاللہ ہم سوچ رہے ہیں. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ لائک اپنے ہم سے بھی جتنا ہو جائے، یا کوئی ایسے پارٹنرز ہمیں ملیں یا جو کوئی لوگ سن رہے ہیں اور اس چیز میں ہمارے ساتھ ہیلپ کر سکیں، تو ان جگہوں پہ بندہ ڈسپینسریز انشاءاللہ ہمارا پلان ہے کہ ڈسپینسریز قائم کرے. اور ان لانگ ٹرم انشاءاللہ ایمبولینس سروس وغیرہ اسی طرح، کیونکہ وہاں پہ میں بہت ہی، ایک تو جو میں اگر کوئکلی ان جگہوں کی بات کروں جو دور دراز علاقے ہیں، جیسے کشمیر کہہ لیں آپ، چترال کہہ لیں، یا جو پہاڑی علاقے ہیں، وہاں پہ سب سے پہلے تو یہ کہ لائک اس طرح سے کوالیفائڈ ڈاکٹرز نہیں ہوتے. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز یا تحصیل ہیڈ کوارٹرز ہوتے ہیں، وہ کافی زیادہ دور ہوتے ہیں، 2-3 گھنٹے کی مسافت پہ ہوتے ہیں. اور روڈز کا آپ کو پتہ ہے کشمیر، چترال، گلگت یا جو بھی پہاڑی علاقے ہیں ان کا. اور سب سے بڑی بات افورڈیبلٹی کا. ایک بندہ اگر پھر 3-4 گھنٹے دور کسی ہاسپٹل اس نے جانا ہے اور وہ گاڑی اسپیشل کرائے پہ لے کے جائے گا تو 6-7-8 ہزار. ایک غریب بندے، پھر اس طرح کوئی بے روزگار، پھر کوئی دیہڑی دار طبقے والا بندہ، وہ اس کے افورڈ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ یہ چیز ہمارے ہیں مائنڈ میں، اور اپنی کیپیسٹی کے مطابق انشاءاللہ بلکہ اس سے زیادہ انشاءاللہ کوشش کریں گے. بس وہ کہتے ہیں جذبہ ہو نا تو اللہ پاک کوئی نہ کوئی راستہ نکال ہی دیتا ہے. کہیں نہ کہیں سے آپ کو جو ہے نا وہ مدد مل ہی جاتی ہے اگر آپ کی نیت صاف ہو. نیتوں کے پھل ملتے ہیں، نیت ہونی چاہیے اور ہارڈ ورک کرنا چاہیے. میرے خیال میں اللہ راستے خود ہی کھولتا ہے. بالکل. حکومتی سطح پہ کوئی ہیلپ ہوتی ہے آپ لوگوں کو، کہیں سپورٹ؟ نہیں، حکومت سے تو میرے خیال میں حکومت سے تو ریکویسٹ کی جا سکتے کہ ریکویسٹ نہیں، میں تو اگر آنیسٹلی بتاؤں تو ایکسپیکٹ بھی نہیں کرتے.
میرے خیال میں حکومت کی آپ وہ کیا کہتے ہیں یا تو نہ اہلی کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں وہ ہے تو ہمیں یہ کام کرنا پڑ رہا ہے. پوائنٹ. این جی اوز جتنی بھی ہیں یا باقی جو لائک نان پروفٹ آرگنائزیشنز ہو گئی ہیں جو بھی جو خود اس طرح کر رہے ہیں وہ اس لیے تو کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ وہاں پہ لیک کر رہی ہے. لائک ایجوکیشن کس نے دینی ہے, ہیلتھ کس نے دینی, ٹھیک ہے ہر چیز گورنمنٹ نہیں کر سکتی لیکن ایک راستہ, ایک ٹریک, لیکن تھوڑا بہت اگر ہو نا. اب ہم بہت کچھ کر رہے ہیں لیکن بالکل آٹے میں نمک کے برابر ہے. آپ کی آدھی سے زیادہ آبادی تو پاورٹی لائن سے نیچے ہے تو اس کو آپ کیسے اس طرح سے تو نہیں کر سکتے نا کہ ان کو آپ پوری عمر نہ آپ کھلا سکتے ہیں, نہ پوری عمر ان کو اس طرح سے صحت کی یا سہولتیں دے سکتے ہیں یا ان کو فری تعلیم وغیرہ. تو اوبیسلی حکومت لیول پہ وہ لازمی ہونا چاہیے. باقی جو کچھ وہ رہتا ہے تو وہ لوگوں کو اپنا پارٹ لازمی پلے کرنا چاہیے جو جن کی کیپیسٹی میں ہے. تو اسی طرح پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو بالکل پارٹنرشپ ایک دوسرے, دیکھیں انسان جتنا بھی بڑا بن جائے, جس بھی مقام پہ پہنچ جائے, انسان کو انسان کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے. ایسا ہی ہے, اس لیے ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر چلنا, ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا, اس کے تھرو کسی کی ہیلپ کر دینا, یہی زندگی اور یہ سلسلہ چلتے رہنا چاہیے. آپ کے بینک بیلنس جتنے بھی بڑے رہے, آج اگر آپ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, آپ کی سانس اینڈ ہو جاتی ہے, وہ سب کچھ وہیں رہ جائے گا. آپ نے جو دیا ہوگا, جو لوگوں کی مدد کی ہوئی ہوگی, وہ آپ کے صدقہ وہ ساتھ جائے گا اور وہ آپ کے کام آئے گا. یہ جذبہ پیغام کے طور پہ آپ لوگوں کو کیسے پیغام دیتے ہیں یا ایڈوائز کرتے ہیں کہ خدا را اس اب حکومت کو چھوڑ دیں, اس سے آپ کوئی امید نہ رکھے, وہ جو کرے تو بڑی اچھی بات ہے, بونس کے طور پہ اسے سمجھ لیں, لیکن اپنی مدد آپ کے تحت یا دوسروں کو ساتھ لے کے چل کے کیسے ہم لوگوں کی مدد کریں, ان لوگوں کی خاص کر جنہیں واقعی جو مسائل کا شکار ہیں, مشکل میں ہیں, انہیں میں نے, آپ نے, ہم سب نے مل کر نکالنا ہے. تو یہ سلسلہ, یہ آغاز, فرسٹ سٹیپ جو ہے وہ کیسے لیں؟ میں ہمیشہ ایک ہی بات کرتا ہوں کہ اسپیسیفکلی یوتھ کے لیے, کیونکہ ایک جذبہ بھی ہوتا ہے, ایک انرجی بھی ہوتی ہے کہ آپ لوگ اپنا پارٹ لازمی پلے کریں, کیونکہ میرے خیال میں آدھی سے زیادہ آبادی ہماری یوتھ ہی ہے. بالکل 64% سے زیادہ ہماری یوتھ ہے, بہت بڑی چیز ہے. تو اگر وہ لوگ سارے اپنی کیپیسٹی کے مطابق کریں, چاہے وہ ہیلتھ میں کر سکتے ہیں, چاہے ایجوکیشن میں کر سکتے ہیں, چاہے کسی بھی سیکٹر میں کر سکتے ہیں, آپ اپنا پارٹ اپنے ارد گرد بالکل اپنے کلوزڈ اس میں ویسینٹی میں آپ دیکھیں, بہت وسیع دائرہ چھوڑ دیں, اپنے ارد گرد اپنے سراؤنڈنگ میں دیکھیں. ایگزیکٹلی, ہر بندہ میرے خیال میں اگر اپنا پارٹ پلے کرے گا اور وہ کیا کہتے ہیں کہ اپنے گریبان میں جا کے خود کو ٹھیک کرے گا تو سارے خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے. تو میرا ہمیشہ سے یہی ہوتا ہے کہ آپ اپنے حصے کی شمع ضرور جلائیں. اور ہم لیکن یہ جو ہم کہتے ہیں یہاں پہ, یہ بھی بات ضرور ایڈ کر دیتے ہیں, ایک دو منٹ ہمارے پاس ہے, کہ یہ میرا کام نہیں ہے, یہ عتیق کا کام ہے. عتیق ہے کہ یہ میرا کام نہیں ہے, یہ کسی اور کا کام ہے. یہ دوسروں پہ ڈال دینے والی یہ جو حرکت ہے, یہ اس کو نکالنا بڑا ضروری ہے. نہیں اوبویسلی وہ میں نے وہی کہا کہ اگر میرا کام نہیں بھی ہے تو میرے خیال میں آئی شوڈ گیو اٹ اے ٹرائی, شاید میں کر لوں, کسی اور کا کام آسان ہو جائے گا. بالکل تو وسیلہ بن جائے, ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. کوشش تو کریں. تو ہمیشہ سے میرا یہی میسج ہوتا ہے, خاص کر یوتھ کے لیے جو ہمارے والنٹیئرز بھی ہوتے ہیں, میں ان کو کہتا ہوں کہ یار آپ لوگ ایک تو یہ ہے کہ نا یہ صرف سرٹیفکیٹ کے لیے یا اس چیز کے لیے نہ کریں, ایک سینس ڈیولپ کریں اپنے اندر کہ مطلب انسان ہی انسان کی خدمت کے لیے بھیجا گیا ہے. اب اگر ہم ایک دوسرے کا ہاتھ نہ بڑھائیں, جو لوگ لائک ہم سے وہ ہیں لیس پریویلیجڈ ہیں, لیس فارچونیٹ ہیں, تو ان کو کون کرے گا. تو اللہ تعالیٰ ہی برکت ڈالتا ہے ان چیزوں میں, ان کاموں میں. تو اور بلکہ ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ اللہ پاک نے آپ کو اس کام کے لیے چنا ہے, ایسے ہی ہے کہ آپ کو اتنی ہمت دی ہے. پیغام کیا دیں گے ناظرین کو؟ پیغام بھی یہی ہے کہ جہاں بھی رہیں اپنے ارد گرد لوگوں کا خاص خیال رکھیں, اور آپ کی مطلب ایک چھوٹی سی کہی ہوئی بات کسی کے لیے بہت کیا کہتے ہیں کہ ہاں زندگی بھی بدل سکتی ہے اور ان کا وہ خراب بھی کر سکتی ہے. یہ دونوں ایگزیکٹلی وہ بات میں وہی کرنے لگا تھا, لیکن اس میں دونوں اوبیسلی مطلب نکلتے ہیں. تو جس طرح کہتے ہیں کہ نو رینڈم ایکٹ آف کائنڈنس ہاؤ ایور اسمال از ایور ویسٹڈ. چھوٹا سے چھوٹا رینڈم ایکٹ آف کائنڈنس ہو لازمی کریں, چاہے وہ کسی کے ساتھ اچھی بات ہو, کسی کے ساتھ آپ کی ویسے ڈائریکٹلی ہیلپ کریں تو اس کا کافی بڑا امپیکٹ ہوتا ہے. بالکل, بہت شکریہ عتیق, تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. یقیناً ناظرین خدمت خلق کا یہ جو جذبہ ہے اللہ کے بندوں کی ہیلپ کرنا, ان کے کام آنا, ان کے اگر کسی مسائل کا شکار ہیں ان کے اس مسئلے کو حل کرنا, آپ یہ کام جو ہے نا کر کے دیکھیں,
آپ کی روح کو اتنا سکون پہنچے گا, آپ واقعی میں وہ کام, وہ خوشی جو آپ کسی مال میں جا کے ہزاروں لگا کے آپ کو نہیں ملی ہوگی, جو کسی ایک غریب کو ایک وقت کی روٹی کھلا کے جو آپ کو خوشی ملے گی, تو آپ کو ایکچولی میں پتہ خود ہی چل جائے گا کہ خدمت خلق کتنا بڑا جذبہ ہے. اسی بات کے ساتھ ہم کہیں نہیں جا رہے, ایک بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد اگلا ٹاپک بھی بہت اہم ہے, وہ ڈسکس کرتے ہیں, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا ٹاپک بہت اہم بات ہم کرنے جا رہے ہیں آپ کی صحت کے حوالے سے. دیکھیں کہتے ہیں جانے تو جہاں ہے, آپ صحت مند ہوں گے تو ہی صحت مند معاشرہ جو ہے وہ تشکیل دیا جا سکتا ہے. لیکن اگر آپ کی ہیلتھ اچھی نہیں ہے, آپ دنیا کے تمام تر کام کرنے کے لیے تیار ہیں, خود کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں, اگر آپ کا بزنس ہے آپ اسے آگے بڑھانا چاہتے ہیں, بڑے بڑے امپائر کھڑا کرنا چاہتے ہیں, بینک بیلنس بڑھانا چاہتے ہیں, لیکن اگر آپ جسمانی لحاظ سے فٹ نہیں ہیں, تندرست نہیں ہیں, تو ان تمام تر یہ جو آپ کی کامیابیاں ہیں, یہ جو آپ ترقی کے منازل طے کیے جا رہے ہیں, آپ اپنا بینک بیلنس بڑھائے جا رہے ہیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے ہم آئے دن پروگرام کرتے ہیں آپ کی صحت کے حوالے سے, آپ کی جسمانی فٹنس کے حوالے سے, آپ کو بتاتے ہیں کہ اگر آپ خود کو فٹ رکھیں گے, آپ کی ہیلتھ اچھی ہوگی, تو ہی آپ کی زندگی کی ساری رونقیں, ساری کامیابیاں, ساری خوشیاں سمیٹ سکیں گے. لیکن اگر آپ کی صحت نہیں ہے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ان چیزوں کا. اس لیے سب سے پہلے اپنے آپ کو ٹائم دیں, می ٹائم, خود کا خیال رکھیں, اپنی ڈائٹ کا, اپنی فٹنس کا, تو ہی باقی تمام تر کام ہوں گے. تو اسی پہ آج ہم بات کریں گے کہ جسمانی فٹنس کتنی ضروری ہے. اور جب ہم بات کرتے ہیں صحت مند معاشرے کی, تو معاشرہ یقیناً تمام تر افراد کا مجموعہ ہے, اور تمام تر افراد جب صحت مند ہوں گے, تندرست ہوں گے, تو ہی معاشرہ جو ہے وہ کامیاب ہو سکتا ہے. تو اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے پاس مہمان موجود ہیں, تشریف لا چکی ہیں, انٹرنیشنل فٹنس ٹرینر ہیں جی آمنہ خان ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم آمنہ. وعلیکم کیسی السلام. ہیں آپ؟ آئی ایم گڈ الحمدللہ. تھینک یو سو مچ آمنہ جوائن کیا. سب سے پہلے تو آپ بتائیں, ناظرین کو کلیئر کریں, ڈیفائن کریں کہ جسمانی فٹنس بیسیکلی ہم کسے کہتے ہیں. جسمانی فٹنس کے لیے نا آپ کی ڈفرینٹ فٹنس ایک بہت بڑی فیلڈ ہے, اس آ جاتی ہے. جسمانی جو ہیلتھ ہے وہ ساری اس میں چیزیں آتی ہیں, انڈیورنس آتی ہے, آپ کی اسٹرینتھ آتی ہے, آپ کی اس کے اندر پاور آتی ہے, اسپیڈ آتی ہے. جسمانی فٹنس جہاں پر آپ کی ساری آرگنس ٹھیک ہوں, آپ بالکل ہی فزیکلی فٹ ہوں, یہ آپ کی جسمانی فٹنس ہے. تو کیا جو آپ نے یہ ابھی جتنے بھی آپ نے چیزیں بتائی ہیں, کیا اس وقت ہم یہ تمام تر چیزیں ہمیں پائی جا رہی ہیں, ہم جسمانی لحاظ سے فٹ ہیں؟ نہیں, مجھے نہیں لگتا. Absolutely not. People lack, yeah, people lack strength, some of them lack endurance, some of them lack speed, some of them lack power. Reason? The reason is because they don't train effectively. ہم لوگ جو کیا کرتے ہیں, جمز میں جاتے ہیں, ہم لوگ یا تو کارڈیو کرتے ہیں, ہم الٹا اپنے مسلس کو لوز کر رہے ہوتے ہیں, بجائے اس کے کہ ہم لین مسل بلڈ اپ کریں, اسٹرینتھ بلڈ اپ کریں. ہاں, That's how. اچھا کیوں ہم, جیسے میں نے ابھی انٹرو میں بھی کہا کہ ہم سارے کام کرنے کو تیار ہیں, اپنے بچے کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں, خود کو کامیاب بنانا چاہتے ہیں, ایک دوڑ میں لگے ہوئے ہیں کہ نہیں مجھے فلاں بندے سے آگے جانا ہے, اس کے بزنس سے زیادہ مجھے اپنا بزنس جو ہے وہ آگے بڑھانا ہے, اور میری واہ زیادہ ہونی چاہیے. لیکن جب صحت کی بات آ جاتی ہے, جس کو لے کے آپ نے یہ سارے کام کرنے, آپ ایکٹیو ہوں گے, تندرست ہوں گے, تو ہی آپ باقی تمام تر کام جو ہے وہ باخوبی طریقے سے سر انجام دے سکتے. لیکن اس جو صحت ہے, اس کو ویلیو کیوں نہیں کر رہے؟ اس کو ویلیو لوگ اس لیے نہیں کرتے کیونکہ ان کو اس کے بینیفٹس اور آؤٹ کمز نہیں پتہ. کون بتائے گا؟ یہ میرے جیسے سرٹیفائڈ نیشنلی انٹرنیشنلی سرٹیفائڈ فٹنس ٹرینر بتائیں گے, کیونکہ جب تک ہم لوگ اسٹیپ نہیں دیں گے, ہماری عوام کو اویئرنیس نہیں ہوگی. فٹنس, گیٹنگ فٹ از آل اباؤٹ نالج اینڈ اویئرنیس. تو اگر میں آپ کو بتاؤں اسٹرینتھ ٹریننگ کے اسپیشلی خواتین کو کتنے زیادہ فائدے ہیں, تو شاید ہی وہ اس کو چھوڑیں. اگر میں آپ کا فٹنس ٹیسٹ کروں اور میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے اندر ان چیزوں کی کمی ہے اور آپ ان بیماریوں سے ٹھیک ہو سکتے ہیں. ایون یو نو یور نیوٹریشن, یور ڈائٹ کین ٹریٹ کینسر. All of the diseases are caused by the nutrition you are taking, what you are putting into your body. تو اس میں اگر آپ کو ان چیزوں کے فائدے بتاؤں تو آپ کی ساری بیماریاں, ساری دردیں, ساری چیزیں نکل جائیں. چلے ہم فائدے جانتے, لیکن فائدے سے پہلے نا ہم ذرا نقصان جان لیتے ہیں کہ اگر ہم اپنی صحت کا خیال نہیں رکھتے, خود کو کسی فزیکل ایکٹیویٹی میں ہم بزی نہیں رکھتے, انگیج نہیں خود کو کرتے, تو نقصان کیا ہو سکتا ہے ہماری ہیلتھ کو, خاص کر کیا کون سے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں فار وومن اسپیسیفکلی, میل اور فیمیل دونوں کے لیے؟ میل فیمیل کے لیے اگر تو مین جو ہے وہ نہیں کر رہے ٹرین, تو ان کی جو ایجنگ ہے وہ بہت زیادہ جلدی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. لائک وہ زیادہ
جو ہے وہ سال جی نہیں سکتے ہیں. اگر جب آپ اپنی فٹنس کا جلدی بڑھاپے کا ہاں جلدی بڑھاپے کا شکار ہو سکتے ہیں. اور اگر فیمیلس کی بات کریں تو 30 ایئرس کے بعد ان کی کیلشیم کی ڈیفیشنسی ہونا شروع ہو جاتی ہے. اگر وہ فزیکلی ایکٹیو نہیں ہوں گی تو ان کی ہڈیوں پہ کافی اثر ہوتا ہے. تو یہ بہت آج زیادہ کل چھوٹی چھوٹی بچیوں کو بھی ہے, ان کے جوڑوں میں درد ہو رہا ہے. ہاں, اور جیسے ایسی آپ کی پی سی او ایس, ٹھیک ہے, کینسر, بلڈ کلاٹس کا باڈی میں بننا, ڈفرینٹ جگہوں پہ کلاٹس بننا, بریسٹ کینسر, یہ ساری وجہ جو آج کل ایمرج ہو رہی ہے فیمیلز میں وہ ناٹ بینگ فزیکلی فٹ کی وجہ سے. تو یہ بہت زیادہ نقصان ہے, یہ کوئی چھوٹے نقصان نہیں ہے. نہیں بالکل نہیں ہے, تو آپ کی بہت جان بڑے پہ خطرہ ہے. تو کیا ہمیں پھر ہم یہ کہ ان شارٹ یہ کہیں کہ ہمیں خود سے پیار نہیں ہے, ہم زیادہ دیر جینا نہیں چاہتے, صحت مند زندگی نہیں گزارنا چاہتے؟ ہاں شاید ہم لوگ فٹنس کو بورنگ سمجھتے ہیں, یا پھر اچھا کل سے شروع کر لوں گی. ہاں, روٹین نہیں ہوتی لوگوں کی, لائک ان سے وہ ایک کنسسٹنسی نہیں کیری کی جاتی. تو ہم لوگ, اور ہمارے پاس اگر نالج ہو, اویئرنیس ہونا, تو پھر ہم کر سکتے ہیں, ورنہ نہیں. مطلب اف یو ڈونٹ نو دا بینیفٹس وائی ول یو ڈو اٹ. آج کے اگر اس دور میں بھی ہم کہیں ہمیں اویئرنیس نہیں ہے تو پھر کب ہوگی؟ ٹیکنالوجی کا دور, دنیا گلوبل ولیج بن چکی ہے, پھر بھی اویئرنیس کی کمی. پھر بھی آپ دیکھیں وائی پیپل آر ناٹ ڈوئنگ ایکسرسائز ڈیلی. یس, وائی؟ کیونکہ جب جیسے ٹیکنالوجی آ رہی وہ آپ کو صحیح سے اویئر نہیں کر رہی. ٹیکنالوجی کے اندر بھی جب ہم انسٹاگرام دیکھتے ہیں, دوسری چیزیں دیکھتے ہیں, ہم کہتے ہیں یہ جو ہے فٹنس ٹرینر ایسا ہے, یہ انفلوئنسر ایسا ہے, اس کی باڈی ہم نے بھی ایسی کرنی ہے. بٹ آپ کو اس میں نا کنٹینٹ جو آپ کنزیوم کر رہے ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ اس کے اندر نالج ہونی چاہیے. اٹ شوڈ ایڈ ویلیو ان ٹو یور لائف. جب تک آپ وہ ٹیکنالوجی کو یوز کر رہے ہیں, وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں, اس کے اندر ویلیو نہیں ہے, تو آپ بھی سمجھیں کہ آپ بھی نہیں کر سکتے. اچھا, اتنے زیادہ فٹنس ٹرینر آ گئے ہیں, کوئی کچھ بتا رہا ہے, کوئی کچھ بتا رہا ہے, سوشل اکاؤنٹ پہ ہمیں بہت سارا کانٹینٹ جو ہے وہ مل جاتا ہے. کیا ایک عام بندہ اس وجہ سے بھی کنفیوز ہے کہ وہ آیا کس کو فالو کرے, کس کو اڈاپٹ کرے؟ جو ایک ٹرینر ایکسرسائز بتا رہا ہے, دوسرا کوئی اور بتا رہا ہے, تو میں کروں تو کروں کیا؟ ڈیفینیٹلی وہ اس لیے کیونکہ عوام یہ نہیں دیکھتی کہ پیچھے سے نا وہ جو فٹنس ٹرینر, اب میں اس دن دیکھ رہی تھی کہ ایک کھیت والا فٹنس ٹرینر بنا ہوا تھا. اس کی ایکچوئل جو جاب تھی وہ کھیت میں وہ کرنا تھا, کاشتکاری کرنی تھی, بٹ اس کی ہلکی پھلکی باڈی بنی ہوئی تھی تو وہ فٹنس ٹرینر بنا ہوا تھا. عوام کو ہمیشہ جو اپنے انفلوئنسرز یا ٹرینرز کو وہ فالو کرتے ہیں ان سے پوچھا کریں کہ ویئر آر یو سرٹیفائڈ فرام, وچ آرگنائزیشن باڈی یو آر سرٹیفائڈ فرام. فار ایگزامپل جیسے ہم پوچھتے ہیں کہ آپ ڈاکٹر کہاں سے بنی, کس یونیورسٹی سے بنی, آپ پورا کی کیا انٹرویو ڈگری ہے. لیتے ہیں. ایون ہم اگر مارکیٹ جائیں کوئی خریدنے, کپڑے جوتے خریدنے جائیں, تو ہم پورا انٹرویو پہلے لیتے ہیں, کون سا کپڑا ہے, کہاں سے آیا ہے, کاپی ہے, اوریجنل ہے. جب اتنا کچھ جانتے ہیں کپڑوں کے لیے, تو صحت کے لیے کیوں نہیں؟ ایسے ہی ہے. تو اگر آپ کسی انفلوئنسر کو فالو بھی کر رہے ہیں تو اس کی پرائر سرٹیفکیشنز یا چیزیں, کلائنٹ ٹرانسفارمیشنز دیکھا کریں, ریویوز دیکھا کریں. اچھا, کچھ لوگ یوٹیوب پہ دیکھ کے, گوگل پہ دیکھ کے چیزیں گھر میں خود ہی ایکسرسائز, خود ہی ٹریننگ جو ہے شروع کر دیتے ہیں, تو وہ بھی صحت کے لیے صحیح رہتا ہے؟ اگر سرٹیفائڈ ٹرینرز ہوں تو. اب اس طرح جیسے آپ مجھے بتا رہی ہیں نا, کافی ساری میری پرائر کلائنٹس تھیں, وہ مجھے اپنے آ کے ہسٹری بتاتی ہیں, کیس بتاتی ہیں, کیونکہ میں آن لائن فٹنس ٹرینر ہوں, تو میرے پاس ہزاروں کی تعداد سے جو ہے نا وہ میسیجز آتے ہیں دن بھر میں. آمنہ میرے ساتھ یہ ہو گیا, ایون میری کلائنٹس کی ڈسک بلج ہوئی ہوئی ہیں یہ یوٹیوب سے غلط ورک آؤٹس فالو کرنے سے. کیونکہ دیکھیں ایک ورک آؤٹ انہوں نے ڈال دیا, لیکن آپ کا لیول وہ نہیں ہے. فار ایگزامپل کسی نے کوئی ہائی انٹینس انٹرول ٹریننگ کا ورک آؤٹ ڈال دیا, ٹھیک ہے, اب آپ ہے بگنر لیول کے, اور ہائی انٹینس انٹرول ٹریننگ ہوتی ہے ایڈوانس لیول کی, تو اگر آپ نے ایڈوانس لیول کر لی تو آپ کو انجری ہو سکتی ہے. یہ آپ کو نہیں پتا ہوتا جب آپ یوٹیوب پہ ورک آؤٹس دیکھ رہے ہوتے ہیں. کیونکہ میجورٹی خواتین ایسے ہی کر رہی ہیں کہ ہمیں جم جانے کا وقت نہیں ملتا, یا ہم جم نہیں جا سکتے, تو ہم گھر میں یوٹیوب پہ کچھ ایسے دیکھ کے ہمیں اگر اپنا ویٹ گین کرنا ہے تو اس لحاظ سے ہم کیا کریں, اگر ہمیں ویٹ اپنا کم کرنا ہے تو کون سی ایکسرسائز کریں, وہیں سے دیکھ کے وہ خود ہی فالو کیے جا رہے ہیں. تو یعنی یہ ان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے. بالکل بالکل. ان کو اپنا سب سے پہلے ایکٹیویٹی لیول دیکھنا چاہیے کہ وہ 4 days 5 days ایکٹیو ہیں یا 3 days ایکٹیو ہیں. 3 days ہیں تو وہ بگنر ہیں, اور اگر ابھی اسٹارٹ کیا تو وہ بگنر والی ایکسرسائزز کریں. ایکسرسائزز میں لیولز ہوتے ہیں, بگنر, ایڈوانس, انٹرمیڈیٹ. جتنا آپ ایڈوانس ہوتے ہیں اتنا انجری کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے. یس, تو اس چیز کو مد نظر رکھنا بھائی بہت ضروری ہے. پہلے ہم دیکھتے ہیں, اگر کچھ سال پہلے کی بات کی جائے, اب بھی ہے لیکن اس طرح نہیں. گیمز کی اگر ہم بات کریں, لوگ بہت زیادہ پسند کرتے تھے مختلف کھیل کھیلنا, لیکن اب وقت ہی نہیں ہے, کیونکہ گیجٹس نے وہ سارا وقت ہمارا بالکل جو ہے وہ لے لیا ہوا ہے. تو ہمارے پاس اپنے لیے یا مختلف گیم کے لیے بچوں کے ساتھ یا فیملی کے ساتھ, بڑوں کے ساتھ, بہن بھائی کے ساتھ اب اس طرح ہم نہیں یہ جو کھیل ہیں اس میں ان سرگرمیوں میں حصہ نہیں لے رہے. تو جسمانی فٹنس کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں, گیمز کتنی امپورٹنٹ ہیں؟
वेरी इंपॉर्टेंट, बच्चों के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है. मैं कहती हूँ कि अगर मेरी बेटी होगी तो मैं उसको सबसे पहले जिमनास्टिक्स में डालूंगी. क्या बात है. उसके लिए फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ, इंड्योरेंस बचपन से ही होने चाहिए. हम लोगों की सबसे बड़ी गलती ये है कि हम अपने बच्चों को ना इस तरह की चीज़ों में नहीं लेके जाते, जैसे मार्शल आर्ट्स होगी, जिमनास्टिक्स होगी, बैडमिंटन हो गया, टेनिस हो गया, लॉन्ग टेनिस हो गया, हम नहीं लेके जाते. तो मेरा सजेशन यही है कि आप बच्चों को सबसे ज़्यादा जो है ना वो स्पोर्ट्स में, इस तरह की चीज़ों में डालें, जिमनास्टिक्स में डालें. उनके लिए बहुत अच्छा है, उनकी हाइट अच्छी बड़ी होगी जब उनकी बॉडी फ्लेक्स होगी. ये आजकल हम बच्चे देखते हैं, बच्चे बच्चियाँ दोनों देखते हैं, उनकी हाइट नहीं बढ़ रही, बहुत कम उनकी हाइट रह रही है. क्या कोई फिजिकल एक्टिविटी ना होने की वजह उसकी से? यही वजह है कि वो जाते साथ ही जैसे ही पैदा होते हैं उनको मोबाइल दिखा देते हैं. हाँ. ठीक है, उन मोबाइलों पे वो कार्टून दिखा देते हैं उनको, बेबी शार्क, बस. हाँ, यही चल रहा होता है. यही चल रहा होता है. और जैसे आपके, अगर मैं बचपन की बात करूँ या मेरे बचपन की बात करूँ, हम कुछ ना कुछ खेलते थे. बिल्कुल खेलते. स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी, इवन यूनिवर्सिटी लेवल तक हमारी जो है वो गेम्स होती थी, हम पार्टिसिपेट करते थे. लेकिन अब एक छोटा सा बच्चा है, उसे या तो बुक्स में या मोबाइल फ़ोन में, इससे बाहर निकलने की उसको टाइम ही नहीं मिल रहा. बिल्कुल ऐसा ही है. लाइक जब मैं भी कॉलेज में थी तो हमारा पूरा फोकस जो था ना वो स्टडीज़ के ऊपर होता था. गेम्स होती ही नहीं थी. हमारा कोई वो पीटी जो होता था, वो पीटी पीरियड जो होता था एक पूरा, वो होता ही नहीं था. जबकि बचपन में स्कूल में, आई डिड माई स्कूल इन लाइक 2008-2009 में मैंने किया था. तो तब हमारी पीटी क्लासेस होती थी, मॉर्निंग में असेंबली में हमें एक्सरसाइज कराई जाती थी. अब कॉलेजेस में ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है. दैट्स नॉट गुड. तो यहाँ पे इन शॉर्ट बात यही आती है कि हमें ख़ुद से मोहब्बत नहीं है, क्योंकि जो इंसान अपने आप से प्यार करता है, तंदुरुस्त रहना चाहता है, वो हर मुमकिन कोशिश करेगा, हर वो एक्टिविटी, हर वो सरगर्मी अडॉप्ट करेगा जो उसकी सेहत के लिए बेहतर होगी. बिल्कुल. तो क्या टेक्नोलॉजी एक ये भी, इसका भी असर है हमारी सेहत पे? हर चीज़ के प्रॉज एंड कॉन्स हैं. हाँ. टेक्नोलॉजी का बिल्कुल असर है हमारी सेहत पे. अगर आप रात को स्क्रीन टाइम आपका ज़्यादा है, उसको देख के आप सो रहे हैं, जब तक हमारी आंखें बिल्कुल मुकम्मल बंद नहीं हो रही होती, हम मोबाइल फ़ोन रखते नहीं हैं. ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है. लेकिन हमें बहुत देख के, सोच समझ के फिटनेस को और इन चीज़ों को यूज़ करेंगे जब हम, तो ये हमारे लिए फ़ायदेमंद हो सकती हैं. लेकिन अगर हम इन चीज़ों को देख के, सोच समझ के नहीं यूज़ करेंगे तो हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं हो सकती, नुकसान है. तो ये जो सोशल मीडिया ने हमारी वो ज़िंदगी में जो हेल्दी एक्टिविटीज़ की जगह थी वो ले ली है, ज़हनी लिहाज से, जिस्मानी लिहाज से, हर तरह से उसने हमारी सेहत को बुरी तरह से मुतासर किया है. तो इसका कोई ऑल्टरनेट, कोई इसका तोड़ निकाला जा सकता है? बिल्कुल, देयर इज़ अ सोल्यूशन फॉर एवरीथिंग. एंड आई हैव अ सोल्यूशन इन फिटनेस. तो आप मुझसे किसी भी चीज़ का पूछें तो आई कैन गिव यू अ सोल्यूशन, वेदर इट्स योर डाइट, डिजीज और एनीथिंग. होना भी चाहिए. देखिए, फिटनेस ट्रेनर की जिम्मेदारी ये बनती है. बिल्कुल, दैट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. मैं आपको बताऊँ, अवेयर करूँ. तो इसका ये कि आप सुबह उठते साथ ही ना 6 बजे या 7 बजे मॉर्निंग वर्कआउट करें. एक तो आपकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, व्हाटएवर वर्क यू आर गोइंग टू. आप आईटी में हैं, आप होस्ट हैं, आप कुछ भी हैं, आप सुबह मॉर्निंग में बिना फ़ोन के, फ़ोन को अपने लॉकर में डालें जिम के, और 1 घंटा सिर्फ अपने आप को दें. दैट 1 आवर इज़ फॉर यू ओनली, विदाउट एनी डिस्ट्रैक्शंस एंड ऑल ऑफ दैट. तो आप, हाँ, 1 घंटा. अच्छा, उस 1 घंटे में हमें क्या क्या करना है ये हम जानते हैं. ब्रेक लेनी है. ब्रेक के बाद मज़ीद नाज़रीन इन डिटेल हम बात करते हैं. जो मैं मी टाइम की बात करती हूँ, ये वो मी टाइम है जो 1 घंटा आमना कह रही, लेकिन उस 1 घंटे में हमने क्या क्या करना है ये भी हम डिस्कस करते हैं. लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए. कम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा. बात की जा रही है आज आपके सेहत के हवाले से. अपने आप को फ़िट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. अगर आप सेहतमंद होंगे, तंदुरुस्त होंगे, तो ही आप दिन भर के काम, जो भी आपकी रूटीन है, आप उसका जो इस्तेमाल है वो पॉजिटिव कर सकेंगे. लेकिन अगर आप किसी न किसी वजह से स्ट्रेस में है, डिप्रेशन में है, तो यकीनन आपकी दिन भर की रूटीन डिस्टर्ब रहेगी. ओवरऑल आपकी लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हो सकती है. तो उसको बेहतर बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक्सरसाइज. और यही हम आमना से जान रहे हैं. आमना, अगर हम इंसानी मिजाज को खुशगवार करना चाहते हैं तो यकीनन उसके लिए एक्सरसाइज ज़रूरी है. आजकल हर दूसरा बंदा एंजाइटी या डिप्रेशन में मुब्तला है. तो क्या समझती हैं कितने इसमें अहम और मस्बत रोल एक्सरसाइज का हमारे स्ट्रेस को, हमारे डिप्रेशन को कम करने में? काफ़ी ज़्यादा. आई कैन से 50% जो है ना आपकी बॉडी में से स्ट्रेस निकल जाता है. बिकॉज बहुत सारी स्ट्रेस रिलीविंग एक्सरसाइजेज होती हैं. स्पेसिफिकली योगा इज़ वन ऑफ दैट एक्सरसाइज थीम, जिसमें आपका स्ट्रेस रिलीज़ होता है. पिलाटेस है. तो 50% योर स्ट्रेस इज़ रिकवर्ड. योगा की हम बात करते हैं तो पूरा लाइफ स्टाइल है, लेकिन जिससे हम अडॉप्ट नहीं कर पा रहे. अगेन आई विल से कि अवेयरनेस और नॉलेज नहीं है. मोस्टली लोगों को कॉन्सेप्ट नहीं पता कि योगा करनी कैसे है. योगा में आपकी
فلیکسیبلٹی بہت زیادہ کاؤنٹ ہوتی ہے. پھر آپ کی ڈیپ بریتھنگ کے اوپر بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے. پھر آپ کی اس طرح اسٹریس ریلیونگ ایکسرسائزز ہوتی ہیں جو اس میں ڈالی جاتی ہیں. اس میں سرٹن پوزز ہوتے ہیں جن کو آپ سیکھتے ہیں اور اس تک پہنچتے ہیں کافی ٹائم بعد, مطلب 1 سال 2 سال بعد. آپ پجن پوز کر سکتے ہیں, آپ ہیڈ اسٹینڈ کر سکتے ہیں, ہینڈ اسٹینڈ کر سکتے ہیں. یہ وہ ایکسرسائزز ہیں جو کیلیستھینکس کے اندر آتی ہیں, بٹ یہ انڈیوسڈ ہوتی ہیں یوگا کے اندر. اور ان تک پہنچنے کے لیے آپ کو فلیکسیبلٹی کی ٹریننگ کرنی پڑتی ہے. اس کے اندر سب کچھ آتا ہے, اسٹرینتھ آتا ہے, آپ کا مائنڈ مسل کنیکشن آتا ہے. تو ان کے بارے میں جب تک ہماری عوام کو اویئرنیس نہیں ہوگی, نالج نہیں ہوگی, انہیں پڑھایا نہیں جائے گا, بتایا نہیں جائے گا, پراپر سیشنز نہیں دیے جائیں گے, تب تک نہیں پاسبل نہیں. ایک دم سے آپ جو ہے وہ ایکسپرٹ نہیں ہو سکتے, نہیں, یا 1-2 دن کی ٹریننگ سے آپ کا وہ اسٹریس ریلیز نہیں ہو سکتا. نہیں ہو سکتا. آپ کو یہ روٹین میں باقاعدگی کے ساتھ اگر ہم ورزش کرتے ہیں, ایکسرسائز کرتے ہیں, فٹنس اپنے جسمانی فٹنس کا ہم خیال رکھتے ہیں, تو یہ ہماری ذہنی صحت کے لیے کتنے مفید ہو سکتا ہے. بہت زیادہ. آپ جب مائنڈ مسل کنیکشن کرتے ہیں اور آپ اپنی باڈی کو چینج ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں, آپ ویسے ہی بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں. جب آپ کچھ فیٹ لوز خوشی محسوس ہونے لگ جاتی ہے کہ رزلٹ آ رہے ہیں بھائی. آپ کے اندر جب مسلز آتے ہیں نا تو اسٹرینتھ آ جاتی ہے, آپ کی شیپ بہت اچھی لگتی ہے, لوگ آپ کی تعریف کرتے ہیں, آپ کی اسکن بہت اچھی. انفیکٹ ایکسرسائز کرنے سے, ڈیلی ورزش کرنے سے آپ کی اسکن بہت اچھی ہو جاتی ہے. آپ کے بال, آپ کے ناخن, ہر چیز بہت انہینس کرتی ہے. باڈی کے لیے آپ میڈیسن کھاتے ہیں, ٹیبلٹس کھاتے ہیں, وہ ایکسرسائز سے خوبصورت ہو سکتے ہیں. بالکل ہو سکتی ہے. آپ کو کسی دوا میڈیسن کی ضرورت نہیں ہے. آج سے اگر ہم 100 سال یا 1000 BC پیچھے چلے جائیں تو وہ لوگ میڈیسنز نہیں لیتے تھے, وہ لوگ ایکسرسائز کرتے تھے پراپر, مطلب ان کی خوراک اچھی ہوتی تھی. ہمارے تو پھر بھی ابھی مکس اینڈ میچ ہو گیا ہے, فارمی چکن اور یہ وہ ساری چیزیں, ان چیزوں سے افیکٹ پڑتا ہے. لیکن ہیلدی ڈائٹ نہیں ہے ہماری. نہیں, کوشش کرتے ہیں یا کہتے ہیں, لیکن پھر بھی جس طرح سے ہیلدی ہونی چاہیے ویسے ہیلدی ڈائٹ نہیں ہے ہماری, خوراک نہیں ہے, نہیں ہے, ملاوٹ ہے, مکس ہے. نہیں ہے. وہ اس لیے کیونکہ لوگوں کو مائی پلیٹ کا کانسیپٹ نہیں پتہ. میں ہمیشہ سے یوٹیوب کے اوپر اپنی ویڈیوز میں بتاتی ہوں کلائنٹس کو کہ مائی پلیٹ کیا ہوتی ہے. میں ایک ڈفرینس آپ کو کریٹ کر کے بتاتی ہوں کہ ہماری ڈائٹ کیا ہوتی ہے اور مائی پلیٹ کا کانسیپٹ کیا ہوتا ہے. اگر شاید آج لوگوں کو اس سے سمجھ آ جائے تو بڑی اچھی بات ہوگی, وہ مائی پلیٹ کا مقصد پورا ہو جائے گا. بالکل پورا ہو جائے گا. بریانی کے اندر تھوڑا سا چکن ہوتا ہے, زیادہ چاول ہوتے ہیں, تھوڑا سا سلاد ہوتا ہے اور ساتھ میں رائتا ہوگا. ٹھیک ہے. مائی پلیٹ کیا کہتی ہے کہ سب سے زیادہ 70% آف دا پورشن آف یور پلیٹ شوڈ بی ویجیٹیبلس, دین شوڈ بی یور پروٹین, دین شوڈ بی یور کاربس, اینڈ دین شوڈ بی یور فائبر. فائبر ہمیں ملتا ہے ویجیٹیبل سے, رائس سے ہمیں ملتے ہیں کاربس, چکن سے ہمیں ملتا ہے پروٹین, اور جو دوسری میں نے کیا چیز بتائی تھی آپ کو, یہ ساتھ سے یہی آپ ویجیٹیبلس کی جو بات کر رہے ہیں, ویجیٹیبل سے ملتا ہے ہمیں فائبر. تو یہ ہوتا ہے مائی پلیٹ کا کانسیپٹ کہ آپ کا جو بیلنس ڈائٹ کس کو کہتے ہیں. ڈاکٹرز جب بھی ہم جاتے ہیں اس سے پوچھتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ ڈائٹ کیا کریں, وہ کہتے ہیں بیلنس ڈائٹ کریں. بیلنس ڈائٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ فائبر, کاربس, پروٹین اور فیٹس انٹیک میں صحیح لیں. 10%, 20, 30, 40 اس طرح. جیسے میں نے بتایا 70% آف یور پورشن شوڈ بی فائبر. سلاد جو ہوتا ہے ناٹ کاربس, نہیں کھاتے. اب ہماری بریانی کو آپ دیکھیں اس میں 70% چاول ہوں گے, اتنا سا چکن ہوگا. یعنی ہم نے اس کو جو ہے نا وہ بالکل الٹا کر دیا. ہاں, ہمارے جو کلچرل کھانے ہیں نا اس میں یہ کہ مائی پلیٹ کا کانسیپٹ نہیں ہے. نہیں, ہماری نیوٹریشنسٹ آتی ہیں وہ یہی کہتے ہیں آپ کو اپنی پلیٹ بنانی آ گئی تو آپ کی ہیلتھ مینٹین ہو جائے. بالکل, آپ کو کسی قسم کا ایشو نہیں رہے گا, کیونکہ ہم جتنی بھی ایکسرسائز کر لیں لیکن اگر اپنی ڈائٹ کو مینٹین نہیں کرتے, اپنی پلیٹ بنانا ہمیں نہیں آتا, جو کہ اسپیشلی ہم جاتے ہیں بوفے سسٹم ہے, ہم کسی شادی بیاہ پہ چلے گئے ہیں تو سب کچھ بھول جائیں گے. بالکل, جو چیز زیادہ پسند ہے وہ کھانا اس طرح سے کھائیں گے کہ پتہ نہیں دوبارہ ملنی ہے کہ نہیں ملنی. بالکل ایسے ہی ہے, ایسے ہی ہے. لیکن اگر ہم اس مائی پلیٹ کا کانسیپٹ سمجھ جائیں نا تو ہمیں ہر چیز کو پورشن میں کرنا آ جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا, میری بہت ساری کلائنٹس ہیں وہ کہتی ہیں آپ نا پورشن کنٹرول ڈائٹ دیں, پورشن کنٹرول. میں ان سے پوچھتی ہوں اچھا آپ نے کیا پورشن کنٹرول ڈائٹ کی, مجھے بتائیں. تو وہ کہتی ہیں کہ میں نے یہ CD سائز روٹی لی, CD سائز میں نے دال چاول لیے, یہ CD سائز. میں نے کہا اس کو پورشن کنٹرول نہیں کہتے. پورشن کنٹرول بیسیکلی کہتے ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کی ڈائٹ میں 60% پروٹین, 10% فیٹس, 20% کاربس ایسے ہونے چاہیے. اس کو کہتے ہیں پورشن کنٹرول. اس کو نہیں کہتے کہ آپ جو بھی کھانا پینا کھا رہے ہیں اس کو کم کر دیں. تو بہت سارے لوگوں کو یہ کانسیپٹس جو ہے نا وہ کلیئر نہیں ہے. اچھا, اگر ہم ڈائٹ کرتے رہے, یہ اپنی خوراک کا خیال رکھتے ہیں اور ساتھ میں ایکسرسائز نہیں کرتے, تو اس خوراک کا ہمارے اوپر وہ اثر ہوگا؟
डिपेंड करता है, अगर आपका गोल जो है ना वो फैट लॉस है और आप डाइट नहीं कर रहे, और अगर आपका गोल है लीन मसल मास बिल्डअप करना या फैट लॉस के साथ अच्छी बॉडी टोनिंग करना, मसल्स को बिल्ड करना, लीन शेप लेके आना, तो आपका वो गोल बिना डाइट के पूरे नहीं हो सकता। ठीक है, लेकिन अगर आप जनरली फिटनेस की तरफ जाना चाह रहे हैं तो आप डाइट ना भी करें तो आप एक्सरसाइज के थ्रू बेनिफिट्स ले सकते हैं। बट जहाँ पर बात रही आपके गोल्स की, जहाँ गोल्स आ गए, दैट्स नॉट अचीवेबल। ओके। 70% जो 60% जो होती है ना वो आपकी एक्सरसाइज होती है, 30% आपकी न्यूट्रिशन और 10% स्लीप और रिकवरी होती है। लोग स्लीप और रिकवरी को मिस करते हैं हमेशा। करते हैं 8 घंटे 7 घंटे सोना मस्ट होता है। लाजमी 7 से 8 घंटे की नींद तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी, जो कि मुझे अपनी नींद बड़ी प्यारी है। अच्छा, कुछ ख़वातीन जो हैं उनका ये कहना है कि फ़िटनेस ट्रेनर कहते हैं एक्सरसाइज करें, दिन भर आप किसी न किसी फ़िज़िकल एक्टिविटी में ख़ुद को ज़रूर इंगेज रखें। हम दिन भर काम करते रहते हैं घर के, और कितनी फ़िज़िकल एक्टिविटी हो, तो क्या उसको हम एक्सरसाइज के ज़ुमरे में ले सकते हैं? ये जो आपने क्वेश्चन पूछा है ना, मैं इसको इस प्रोग्राम में बिल्कुल इनलाइटन करना चाहूँगी, बड़ा बड़ा करके बताना चाहूँगी। अगर मुझसे कोई लिखवाए ना तो मैं बड़ा बड़ा करके बताना चाहूँगी। ज़रूर। क्योंकि हमारी ख़वातीन मेनली यही होती है, वो कहती हैं मेरे से ये हर चैनल में हर जगह ये पूछा जाता है, ऑनलाइन भी पूछा जाता है कि मैं घर के बहुत सारे काम करती हूँ, मैं क्यों फिट नहीं हूँ। आप सिंपली ये देखें कि हमारी जो मासियाँ हैं वो, उनको तो फिट होना चाहिए, वो तो काम कर रही हैं, सबसे ज़्यादा फिट उनको होना चाहिए। हाँ। और अगर आप घर के काम कर रही हैं और आप फिर भी फिट नहीं है तो देयर इज अ रीजन ना व्हाई। उसकी वजह ये है कि जब हम कोई भी रोजमर्रा के काम कर रहे हैं, इवन वॉक कर रहे हैं, रनिंग कर रहे हैं, हमारी बॉडी यूज्ड टू हो जाती है उससे। ठीक है, तो वो हमें रिजल्ट्स नहीं देती। एक्सरसाइज इसीलिए जो है इंट्रोड्यूस कराई गई थी, डिफरेंट ट्रेनिंग पैटर्न्स और स्टाइल्स और मेथड इसलिए इंट्रोड्यूस कराए गए थे क्योंकि वो आपकी बॉडी के लिए वेरिएशन होती है। आपकी बॉडी यूज टू नहीं होती। आप जिम में जाएं, आप देखें वेट्स होंगे, क्रॉसफिट सेक्शन होगा, कार्डियो होगा, बारबल होंगे, केटल बेल होंगी। क्यों? उसकी वजह क्या है? उसकी वजह वेरिएशन ऐड करने के, आपकी बॉडी यूज टू नो। जिस दिन आपकी बॉडी फिजिकल जो आपकी एक्टिविटी, फॉर एग्जांपल आप घर के काम कर रहे हैं, आपकी बॉडी यूज टू है उसकी, कुछ हट के नहीं किया आपने। जब तक आप कुछ हट के नहीं करेंगी आपकी बॉडी चेंज ही नहीं हो सकती, चेंज नहीं होगी। अच्छा, इसी में अब वो अपनी बात हम ऐड करते हैं जो कि ब्रेक से पहले भी हम कर रहे थे, मी टाइम की 1 घंटे की। अब वो जो पूरा दिन घर का काम करती हैं उसका असर नहीं हो रहा, लेकिन अगर मुकम्मल वो जो 1 घंटा आपने कहा अगर वो अपने लिए निकालती हैं तो देन उनकी बॉडी में वो चेंजिंग आ सकती है डेफिनेटली। और अगर ना हो तो आई एम हियर 100%, 110% होगा। आमना यहाँ पे कहीं नहीं जा रही। अगर आपको तब्दीली नहीं महसूस हो रही तो कांटेक्ट करें और बताएं, पूछें इनसे कि आपने कहा था 1 घंटे में असर आएगा, 1 घंटा आप मुकम्मल डेली खुद को देंगी तो आपकी बॉडी में चेंजिंग आएगी। बिल्कुल आएगी। अच्छा, उस 1 घंटे में हमें क्या क्या करना चाहिए? उस 1 घंटे में सबसे पहले आपको ना एक्सरसाइज के प्रोटोकॉल्स होते हैं। अब ये भी मैं आपको बताती चलूँ कि एक्सरसाइज ऐसे लगता है अच्छा वर्जिश कर ली जिम में, ये इक्विपमेंट ये वो ऐसे जाके यूज करें। एक्सरसाइज के प्रोटोकॉल्स होते हैं, सबसे पहले जरूरी है। सबसे पहले ना आप डायनामिक मूवमेंट्स करते हैं, अपने जॉइंट्स को, मसल्स को मूव करते हैं, ठीक है, ताकि आपको इंजरीज ना हो। और ये अहम टॉपिक इसलिए बताने के लिए है क्योंकि बहुत सारे लोग जब जिम जाते हैं ना तो उनको इंजरीज हो जाती हैं और वो कंसिस्टेंट इस वजह से नहीं रह पाते, उन्हें डर लगना शुरू हो जाता है जिम से और एक्सरसाइज से, क्योंकि ऐसी इंजरीज देखें। क्यों होते हैं? ट्रेनर से हेल्प नहीं लेते, खुद ही वहाँ पे ट्रेनर बनने की कोशिश कर रहे होते हैं, एक्सरसाइज प्रोटोकॉल्स नहीं पता। ओके, जिम में जाके भी? हाँ, जिम में जाके भी, ना घर पे ना जिम में। क्या बात है। क्योंकि देखिए लोग वार्म अप सही से नहीं करते तो इंजरीज तो होनी है, कूल डाउन नहीं करके जाते तो बॉडी तो स्टिफ होनी है। नहीं तो जब आते हैं लोग आपके पास जिम में तो आप उन्हें फर्स्ट में ये लोग आप गाइड नहीं करते कि भाई ये टर्म्स हैं, इन्हें फॉलो करना मस्ट है, अगर आप वाकई रिजल्ट चाहते हैं, ये ना हो कि आपको लेने के देने पड़ जाए। हम लोग गाइड करते हैं लेकिन वो फॉलो नहीं करते। नहीं, वो लोग फॉलो नहीं करते, लेकिन अमूमन ऐसे होता है कि जो हमारे जिम्स है ना उनमें ट्रेनर्स इसलिए नहीं होते कि वो जनरल क्लाइंट्स को देखें जाके और इस तरह उनके ऊपर नज़र रखें। पर्सनल ट्रेनर सिर्फ अपने क्लाइंट्स को देख रहे होंगे, जनरल क्लाइंट्स को नहीं वो देख रहे होते। तो जो जनरल क्लाइंट्स होते हैं जिनका दिमाग में नहीं होता कि मैंने पर्सनल ट्रेनिंग नहीं लेनी, वो खुद से आगे वर्कआउट कर रहे होते हैं। और जब मैं उनको ऑब्जर्व करवा लिया जिम में और बस आया और खुद से ही जिम लगाना शुरू कर दिया, जो भी उल्टी पुल्टी एक्सरसाइज आ रही है किए जा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही है। तो मैं अक्सर ऑब्जर्व करती हूँ, देखती हूँ, लोगों को एक्सरसाइज के प्रोटोकॉल्स नहीं पता होते। सबसे पहले वार्म अप करते हैं, ठीक है, उसके बाद आप किसी कार्डियो की मशीन पे जाते हैं। लोग समझते हैं हमने कार्डियो की मशीन कर ली, वार्म अप हो गया। डायरेक्ट हम
वार्म अप हो गया, फिर उनकी नीज में पेन और पता नहीं क्या क्या हो रहा होता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। पहले आप डायनेमिक मूवमेंट्स करते हैं, जॉइंट्स को मूव करते हैं, अपनी बॉडी को सिग्नल पहुंचाते हैं, वार्म अप करते हैं, ब्लड की फ्लो को रश करते हैं सारी आपकी बॉडी पार्ट्स में, फिर आप जो है डायनेमिक स्ट्रेचिंग करते हैं। उसके बाद आप किसी कार्डियो वाली मशीन पे जा सकते हैं या वेट लिफ्टिंग एरिया में जा सकते हैं। जब आपकी ख़त्म हो जाए एक्सरसाइज और कार्डियो या जो भी आप कर रहे हैं, वेट लिफ्टिंग वगैरह, उसके बाद कूल डाउन बनता है, स्ट्रेचिंग तब आती है, फ्लेक्सिबिलिटी तब आती है। तो हम जब मी टाइम की बात कर रहे थे, लोगों को, जनरल पॉपुलेशन को, एक होती है जनरल पॉपुलेशन, एक होते हैं एथलीट्स होते हैं जो फिट होते हैं, और एक जो होती है वो स्पेशल पॉपुलेशन होती है। अब इन सब के वर्कआउट्स और चीज़ें अलग अलग हैं। स्पेशल पॉपुलेशन क्या होती है कि जो जिन लोगों को सीरियस डिजीजेज होती हैं, जिनको कैंसर है, जिनको शियाटिका की पेन्स हैं, जिनका कोई थायराइड का इशू रहा है या कोई इंजरीज हुई हैं, एक्सीडेंट्स हुए हैं मेजर, वो स्पेशल पॉपुलेशन के अंदर आते हैं। उनका वर्कआउट जनरल आवाम से अलग है, ठीक है। और जो एथलीट्स हैं उनका वर्कआउट तो जनरल और स्पेशल पॉपुलेशन से बहुत एडवांस और बहुत अलग है। अब लोग क्या करते हैं जब वो जिम में जाते हैं, मुख्तलिफ है सबका। हाँ, अब जिम में तो सब आ रहे हैं ना, स्पेशल भी आ रही है पॉपुलेशन, जनरल भी आ रही है और एथलीट्स भी आ रहे हैं। कुछ आप देखेंगे क्रिकेटर्स आ रहे होते हैं, कोई स्पोर्ट्स पर्सन आ रहे होते हैं, कोई आर्मी के प्लेयर्स आ रहे होते हैं, क्या क्या आ रहे हैं। कुछ आप देखेंगे कि मतलब वो उनको प्रीवियस जो है इंजरी हुई है, किसी का कोई एक्सीडेंट हुआ हुआ है, वो स्पेशल पॉपुलेशन होगी। और कुछ जनरली लोग फैट लॉस के लिए या फिट होने के लिए, रूटीन बनाने के लिए आ रहे हैं। अब जनरल लोग क्या करते हैं, वो एथलीट्स को देख के वो वाले वर्कआउट्स करना शुरू हो जाते हैं। हाँ, कि मुझे भी यही करना है, वो फलां बंदा कर रहा था उसको देख के मैंने भी यही करना। हाँ, और जो स्पेशल पॉपुलेशन होती है वो जनरल वालों को और एथलीट्स को देख के करना शुरू कर देते हैं। गॉड। अब आप ये देखें, लोग ये नहीं देखते भाई आप फिट होने के लिए आए हैं, आप अपनी सेहत को मजीद बिगाड़ने के लिए नहीं गए। एक दूसरे को देखते हैं ना असल में। तो वहाँ पे यानी कि जर्नल को गाइड करने के लिए कोई वहाँ पे ट्रेनर नहीं होता? ट्रेनर्स जो है ना वो बेसिकली अपने 1-on-1 पर्सनल क्लाइंट्स जो उनके साथ रजिस्टर करते हैं उनको देख सिर्फ रहे उन्हीं होते को देखते हैं। हैं। बिल्कुल उनको देख रहे हो। खुदारा जो वैसे जाते विदाउट ट्रेनर, वो थोड़ा ख्याल कर ले अपना, सेहत को बिगाड़ना नहीं है, अपने सेहत को जो है वो संवारना है, हेल्दी रहना है। अच्छा, जो लोग आउटडोर एक्सरसाइज के लिए जाते हैं जैसे कि पार्क्स वगैरह में चले गए, तो वो किन प्रोटोकॉल्स को फॉलो करें? सेम प्रोटोकॉल्स। सेम, देखिए आउटडोर है या इंडोर है? सेम सेम। जो जिम में बेसिकली लोग क्या जाते हैं, वेट्स उठाने के लिए जाते हैं या कार्डियो करने के लिए जाते हैं। कार्डियो आपकी बाहर भी हो सकती है, और स्ट्रेंथ ट्रेनिंग जो होती है ना, रेजिस्टेंस ट्रेनिंग कहते हैं। बेसिकली स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, वेट लिफ्टिंग को रेजिस्टेंस ट्रेनिंग कहते हैं। ठीक है। और वो आपकी बॉडी से भी हो सकती है। जब आप पुशअप्स, पुलअप्स आउटडोर करते हैं तो आपकी बॉडी क्या कर रही है, ग्रेविटी के अगेंस्ट रेजिस्ट कर रही है। तो वो क्या होगी, रेजिस्टेंस ट्रेनिंग ही होगी ना। तो ये दोनों बेसिकली सिमिलर टाइप ऑफ ट्रेनिंग है। ओके, है सेम ही रिजल्ट्स, बेशक आप जो है वो जिम में जाके करें या आप आउटडोर करें, इट्स द सेम। सो यू हैव टू फॉलो द सेम प्रोटोकॉल्स। ठीक, प्रोटोकॉल फॉलो करेंगे, देन योर मेन एक्सरसाइज, देन आपका कूल डाउन। ये 4 चीज़ें आपने लाजमी करनी है। ये अगर फॉलो आपने किए प्रोटोकॉल जो है, जो एक्सरसाइज का है, ख़ुद को फिट रखने का, अगर वो आप फॉलो करते हैं तो रिज़ल्ट आते हैं। अगर आप ये परेशान हैं, ये सवाल माइंड में आता है कि कब से जिम जा रहा हूँ या जा रही हूँ लेकिन रिज़ल्ट नहीं मिल रहे, तो उसके पीछे रीज़न ये हो सकते हैं कि आपको जो प्रोटोकॉल बताए जाते हैं आपने कहीं वो फॉलो नहीं किए। मज़ीद भी हम आमना से जानते हैं सेहत के हवाले से, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। बात कर रहे हैं आपकी सेहत के हवाले से कि आप किस तरह से ख़ुद को जिस्मानी लिहाज से फ़िट रख सकते हैं, ज़हनी लिहाज से आप अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, क्योंकि एंजाइटी डिप्रेशन में हम मुब्तला हैं। इससे ख़ुद को निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन कुछ टर्म्स है, कुछ कंडीशन है जिन्हें फॉलो करना है। देखिए, आप ऑफिस जाते हैं, कोई भी जॉब करते हैं, बिज़नेस करते हैं, उसके कुछ प्रोटोकॉल होते हैं, कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होती हैं जिनको हम फॉलो करते हैं, तभी हम कामयाब होते हैं। वही चीज़ हमारी सेहत के साथ है कि अगर आप सेहतमंद दिखना चाहते हैं, फ़िट रहना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आप बुढ़ापे में भी जो है वो आप स्ट्रॉन्ग नज़र आएँ, तो उसके लिए आपको बड़ा अर्ली अपनी केयर करनी होगी, अपनी डाइट का ख्याल रखना होगा, एक्सरसाइज को फॉलो करना होगा, तब जाके आप सेहतमंद रह सकते हैं, जो कि अनफॉर्चुनेटली हम नहीं कर रहे। मी टाइम की हम बात कर रहे हैं, 24 घंटे में से 1 घंटा हम अपनी सेहत के लिए नहीं निकाल पा रहे, तो अनफॉर्चुनेटली इससे बड़ा फिर लम्हा फिक्रिया नहीं हो सकता कि जिस सेहत के लिए, जिस ज़िंदगी के लिए हम इतनी स्ट्रगल कर रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं, उसी को हम वैल्यू नहीं कर रहे, उसी के लिए हम वक्त नहीं निकाल पा रहे। आमना साथ है, उनसे हम जान रहे हैं। आमना, कुछ लोग जैसे कि डायबिटीज़ के पेशेंट हैं या हार्ट पेशेंट हैं, तो उन्हें किस तरह की एक्सरसाइज फॉलो करनी चाहिए? सबसे पहले तो वो अपनी डाइट को देखें, परहेज़ इलाज से बेहतर है।
پھر وہ ایکسرسائز کی طرف آئیں. ان کے لیے اسپیشلی ڈائٹ جو ہے وہ ڈائٹ کے اندر جو چیزیں ہیں وہ فالو کرنا ضروری ہیں. ٹھیک ہے. اور ان کے لیے کراس فٹ کی اور کارڈیو ویسکولر ایکسرسائزز بہت اچھی ہیں جو ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں نا, کیونکہ بلڈ شوگر لیول جو ہے وہ ان کا لو ہوگا. ایک تو ڈائٹ میں جب وہ چیزیں ایسی لیں گی اس سے, اور دوسرا ان کی انسولین جو ہے وہ اسپائک نہیں کرے گی جب وہ کارڈیو ویسکولر ایکسرسائزز یا کراس فٹ کی چیک کریں گے ٹریننگ. ٹھیک ہے. ایکسرسائز کا بہترین جو وقت ہے وہ کون سا ہے؟ ارلی مارننگ کریں یا ایوننگ میں؟ بہت سارے لوگ ایکسرسائز کرے تو یہ جب بھی وقت ملے وہ ایکسرسائز کے لیے نکل جاتے ہیں, تو بہترین وقت کون سا ہے؟ بہترین وقت جو ہے نا وہ مارننگ ہے, کیونکہ اس وقت آپ کی باڈی جو ہے وہ کیٹابولک اسٹیٹ کے اندر ہوتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن آپ کسی بھی ٹائم ورک آؤٹ کر سکتے ہیں. یہ کوئی ایک وہ نہیں ہے کہ بھائی مارننگ میں ہی کرنا ہے. لوگ بہت ساری جو لوگ ہیں نا وہ مجھ سے پوچھتے رہتے ہیں کہ ہم نا کون سا ٹائم ان کے ٹائم کے ساتھ ان کا بہت وہ, میں کہتی ہوں کہ کنسسٹنسی امپورٹنٹ ہے اور روز ورک آؤٹ کرنا امپورٹنٹ ہے. یہ امپورٹنٹ نہیں کہ ٹائم کون سا. اگر آپ صبح جا سکتے ہیں دیٹس دا بیسٹ. صبح ورک آؤٹ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی جو ہے وہ کیٹابولک اسٹیٹ میں جب ہوتی ہے دیٹ مینس اٹ ول بی برننگ مور کیلوریز. اب یہاں پہ بھی دو چیزیں ہیں, دو آپشن ہے ہمارے پاس, ہم نے سلیکٹ کرنا ہے کہ ہمیں نیند پہ آ رہی ہے یا صحت. میرے خیال سے ارلی مارننگ اٹھنا بڑا مسئلہ ہے نا, ہم کہتے ہیں صبح سویرے اٹھا نہیں جاتا. میں کہتی ہوں صبح اٹھ کے واپس آ کے بے شک سو جائیں آپ. واپس آ کے سونے کا وقت نہیں بچتا لوگ جن لوگوں نے خاص کر آفس جانا ہوتا ہے. مارننگ از دا بیسٹ, کیونکہ دیکھیں ایکسرسائز صرف اس لیے نہیں, اس میں آپ کی پروڈکٹیوٹی انکریز ہوتی ہے. بالکل ایسے آپ کے نیورونز بہت زیادہ جو ہے وہ اچھے ہو جاتے ہیں, آپ الرٹ رہتے ہیں پورا دن, آپ جس کو کہتے ہیں نا کہ چست رہتے ہیں. تو مارننگ اس لیے بیسٹ ہوتا ہے. آپ مارننگ آپ کا پورا دن ایکٹیو گزرتا ہے, آپ کو کوئی سستی وستی نہیں ہوتی. لیکن اگر آپ شام کے لیے جاتے ہیں تو وہ دن بھر کی تھکن, پھر آپ کی وہ سستی آ جاتی ہے کہ اچھا بعد میں چلا جاؤں گا یا کل کر لوں گی ایکسرسائز. شام میں بھی لیکن اگر آپ جا رہے ہیں تو آپ کی پروڈکٹیوٹی کے ساتھ اس کا اتنا لنک نہیں ہوگا, لیکن یہ کہ آپ فریش ہو جائیں گے. جو آپ کی آفس میں بیٹھنے سے تھکن ہوگی وہ اتر جائے گی. ٹھیک ہے. اور رات میں اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کو نیند بہت اچھی آئے گی. تو ڈفرینٹ ٹائمنگ جو ہے نا وہ ویری کر رہی ہے. رات میں اگر آپ ایکسرسائز کر کے تھک ہار کے سوئیں گے تو آپ کو نیند بہت اچھی آئے گی. زبردست. اگر آپ سکون سے سونا چاہتے ہیں تو آپ رات کو تھوڑے ٹائم کے لیے ایکسرسائز کر سکتے ہیں. اچھا, وہ خواتین, وہ بچیاں, وہ بہنیں جو جم نہیں جا سکتی یا آؤٹ ڈور پارک وغیرہ میں ایکسرسائز یا واک کے لیے نہیں جا سکتی, گھر میں وہ کس طرح کی ایکسرسائز کریں یا آن لائن سیشن لینے ضروری ہیں؟ مجھ سے رابطہ کریں سب سے پہلے تو, کیونکہ میں پاکستان کی واحد فرسٹ فیمیل فٹنس انفلوئنسر اور ٹرینر ہوں جس نے ای بکس انٹروڈیوس کی ہیں. میرے 3 پروگرامس ہیں خواتین کے لیے. فٹ باڈی گائیڈ, لین باڈی گائیڈ جم کا ہے, بیلی بلاسٹ گائیڈ اور فٹ باڈی گائیڈ ایٹ ہوم اونلی ہیں. اس میں بڑی ڈیٹیلڈ قسم کی ٹریننگ دیتی ہوں, اور میرا جو طریقہ ہے اس میں ان کو بتاتی ہوں کہ آپ نے خود فیٹ لاس کیسے کرنا ہے. میں ان کے ساتھ نہیں ہوں, نہ میں ان کو ویڈیو کال پہ ٹریننگ دوں گی, میں ان کو سکھاؤں گی. میرا مین مقصد ہے کہ میں عوام کو اویئر کروں کہ آپ, میں ہمیشہ ایک ورڈ یوز کرتی ہوں اور اس کو میں ہمیشہ ایسے ہائی لائٹ کرتی ہوں, ٹرینر انڈیپینڈنٹ. جب آپ ٹرینر انڈیپینڈنٹ ہوں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ ساری چیزیں میں نے خود کیسے کی. میں نے فیٹ لاس خود کرنا ہے. خواتین میں اسپیسیفکلی میں ان کو سمجھاتی ایسے ہوں کہ فار ایگزامپل آپ پریگننٹ ہیں, اس کے بعد آپ نے اپنا پوسٹ نیٹل فیٹ لوز کرنا ہے, تو کیا آپ پھر کسی ٹرینر کو ڈھونڈیں گی, پھر کسی یوٹیوب ویڈیو کے اوپر جائیں گی؟ جب تک آپ خود نہیں سیکھ لیں گی, اپنی باڈی کو خود نہیں سمجھیں گی, آپ ٹرینر انڈیپینڈنٹ نہیں بنیں گی. ٹرینر ٹو ٹرینر مت جائیں, ٹرینر انڈیپینڈنٹ بنے آپ خود. ہاں, تو میں ان کو اتنا اکوپڈ کر دیتی ہوں اس ٹریننگ کے اندر, سکھا دیتی ہوں, بتا دیتی ہوں. میری ٹوٹل جو ٹریننگز ہیں وہ 3 منتھس ہوتی ہے. میں کہتی ہوں 6 منتھس میں کوئی بھی ٹرانسفارم ہو سکتا ہے. اوکے. کوئی بھی 6 منتھس کے اندر, جہاں آپ 1 سال 2 سال لگا رہے ہوتے ہیں اپنی فٹنس کے اوپر, آئی کین میک دیٹ پاسبل ود ان 3 اور 6 منتھس. 3 اور 6 میں وہ بچی ہیں جو 3 سال سے وزن بڑھا کے آتی ہیں اور کہتی کہ 1 مہینے میں ہمارا ویٹ کم ہو, ہماری تو شادی ہے, ان کو کیا آپ ریکمینڈ کرتی ہیں؟ ان کو میں یہی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ ڈونٹ گو فار کوئک فکسز اور شارٹ ٹرم. اس کے نقصانات کیا ہو سکتے ہیں؟ نقصانات یہ کہ فار ایگزامپل اگر ان کی شادی آ گئی, لیٹس سپوز کہ 1 مہینہ بعد ہے, اور وہ کہیں گی کہ مجھے جلدی فیٹ لاس کرنا ہے, تو وہ انٹرمیڈینٹ فاسٹنگ پہ چلی جائیں گی یا وہ ایگ ڈائٹ پہ چلی جائیں گی. وہ بہت نقصان دہ ہیں. اس طرح کی ڈائٹ پلانس جب اچھا, یہ جو خود خواتین ڈائٹنگ کر رہی ہوتی ہیں, پورا دن کھاتی نہیں ہیں اور پانی پہ چل رہی ہوتی ہیں, یا وہی انڈا فاقے کاٹ رہی ہوتی ہیں, دیٹس اٹ. ہاں, ان ادر ورڈز, تو اس کا کیا نقصان کیا ہے؟ اس کا کہ آپ اپنی باڈی سے سارے مسلز لوز کر لیتے ہیں. 30-40 ایئرس میں آپ کو ایسی ایسی بیماریاں آتی ہیں, یا ایون 25-26 میں آپ کی سائیکل بالکل ڈسٹرب ہو جاتی ہے. یس, فار دا فیمیلز ہارمونز آر ویری امپورٹنٹ. تو اگر وہ ڈسٹرب ہونا شروع ہو گئے, یقیناً آپ کے سرکل میں بھی ہیں, ہمارے سرکل میں بھی ہیں جن کو یہ ایشو ہے بیفور میرج. بالکل, کیونکہ وہ خود سے ڈائٹنگ کر رہی ہیں,
अपने आप को खुद ही फिट रखने की कोशिश कर रही हैं बगैर किसी से कंसर्न किए, किसी से मशवरा किए, किसी ट्रेनर से, तो ये इशू देखने में आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं। वो इसलिए ना कि क्विक फिक्सेस ढूंढते हैं लोग, टाइम स्पैम सेट नहीं करते, प्रिपेयर्ड नहीं रहते। शॉर्टकट या कोई शॉर्टकट नहीं है भाई, आपको हर चीज़ के लिए मेहनत करनी है, स्ट्रगल करनी है, अगर आप वाकई में हेल्दी रिजल्ट चाहते हैं तो। बिल्कुल। तो यही है कि ख़वातीन क्या करती हैं, प्रेपरेशन नहीं करती। प्रेपरेशन करें, आप अपना टाइम रखें। शादी आ रही तो आप 2 महीने बाद भी कर सकते हैं। अगर आपका गोल है कि अच्छा नजर आना है लहंगे में, वेडिंग ड्रेस में, तो आप एक 3 महीने या 6 मंथ्स अपने माइंड में रखें। अगर आपने अच्छा दिखना है शादी पे, लूज करना है, तो ये नहीं कि 1 महीने में शादी मुझे जल्दी से कर लें, आप ये मत करें। और जो इंटरमीडिएट फास्टिंग, प्रोटीन डाइट और इस तरह की, मैंने जब सर्टिफिकेशंस की, मैंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी, तो उसमें वाजिया लिखा हुआ था कि नो टू फैट डाइट्स। ओके, दीज आर कॉल्ड फैट डाइट्स। क्विक फिक्सेस, फैट डाइट्स नो। अच्छा, तो कैसे छोटी छोटी चीज़ों से, यानी कि एक तसलसल बरकरार रहे, ना कि मैंने 3 महीने एक्सरसाइज की, 6 महीने की, अच्छा अब मैं फिट हो गई हूँ या हो गया हूँ, अब मुझे एक्सरसाइज छोड़ देनी चाहिए, तो ये एक्सरसाइज करते करते छोड़ देना भी नुकसान दे सकता है बॉडी को, आपकी हेल्थ को या फिटनेस को? डेफिनेटली। देखिए, एक फिजिक, एक कॉन्फिडेंस, एक मेंटल क्लैरिटी आपने गेन की एक्सरसाइज करने से। तो जब आप छोड़ देंगे तो आपकी बॉडी की शेप निकल जाएगी, आपकी वो सारी चीज़ें लाइफ से हटना शुरू हो जाएंगी। इसीलिए मैं हमेशा रेकमेंड करती हूँ कि बिल्ड हेल्दी हैबिट्स। ठीक है, हैबिट्स के ऊपर काम करें। तो हैबिट्स क्या होती है कि रोज़ सुबह उठना, एक्सरसाइज करना, हेल्दी खाना खाना, डाइट मत करें, हेल्दी ईटिंग करें और हैबिट्स डेवलप करें, मेंटेन करें उसको। जब आप छोड़ेंगे तो नुकसान तो डेफिनेटली होगा। तो ये जो हम सुनी सुनाई बातों पे लग जाते हैं, वो मेरी पड़ोसन ने कहा, मेरी दोस्त ने कहा, मैंने ये वाला टोटका अप्लाई किया, भी मैं तो देखो स्लिम हो गई, मैं तो स्मार्ट हो गई, मुझे किसी एक्सरसाइज की ज़रूरत नहीं पड़ी है, तुम भी ये अप्लाई करो। ये एक दूसरे के टोटके अप्लाई करना भी जो है वो आपकी फिटनेस को मुतासिर कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि आपकी बॉडी को आपको समझना है। अब अगले बंदे के हार्मोन्स लेवल, एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन, उसके अंदर अलग है, आपके अंदर अलग है। तो आप उसको देख के फॉलो करेंगे तो हो सकता है कि वो आपके लिए नुकसानदेह हो। तो हमेशा रिसर्च करके जो सर्टिफाइड पर्सनालिटीज़ हैं उनसे पूछें। फॉर एग्जांपल, अगर न्यूट्रिशनिस्ट है तो उससे पूछें। ठीक है। अगर आपकी कोई हार्मोन्स का मसला है तो उस वाली डॉक्टर से पूछें। तो उन कंसर्न पर्सन से पूछ के, ना कि टोटकों को आजमाएं। यस। अच्छा, ये हार्मोन के जो इश्यूज आ रहे हैं, ये इसका भी लिंक एक्सरसाइज से है? बिल्कुल है, क्यों नहीं है, सारा लिंक एक्सरसाइज से ही है हार्मोन्स का आपके। ओके, कैसे ये रूटीन में ख़वातीन, क्योंकि अब ये इश्यूज जो हैं ना सिर्फ ख़वातीन बल्कि मर्द हज़रात सब में ये देखने को मिल रहा है, तो कैसे इसको डे फर्स्ट से या आहिस्ता आहिस्ता स्टेप 1 से इसको मैनेज करें? इसमें जो की रोल है ना, वो आपकी डाइट प्ले कर रही है हार्मोन्स डिसबैलेंस होने में, और एक्सरसाइज। जब आप एक्सरसाइज डाइट को चेंज करते साथ करेंगे तो वो फ़ौरन से आपको इफेक्ट देगी, आपके हार्मोन्स बैलेंस होना शुरू हो जाएंगे। इन एक्टिविटी की वजह से मेनली जो है ना वो हार्मोन्स और डाइट की वजह से डिस्टर्ब होते हैं। ठीक है। तो इसका फौरी हल यही है कि जब भी आप वैसे भी डॉक्टर के पास भी जाते हैं, कुछ अपनी हार्मोन्स की प्रॉब्लम लेके लड़कियां जाती हैं या मेल्स भी जाते हैं, तो वो यही कहते हैं कि फिजिकली एक्टिव हों, एटलीस्ट 5 to 6 days इन अ वीक करें लाजमी किसी ना किसी एक्टिविटीज में। अच्छा, ये कुछ लोग एक्सरसाइज के साथ साथ ये मल्टीविटामिन्स का इस्तेमाल कर रहे होते हैं, तो ये सही है? बिल्कुल ठीक है। मल्टीविटामिन्स तो आपके डाइटरी सप्लीमेंट है ना। अगर आपको डाइट से खाना हम नहीं खा रहे, खुराक नहीं खा रहे, तो हम कहते चले टैबलेट से पूरा कर लेते हैं अपने जो भी विटामिन है। नहीं, डिपेंड करता है। अगर आपको ज़रूरत है तो तब आप लें, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड, उस टाइम तक लें। लेकिन ये नहीं है कि आप अगर आप हेल्दी ईटिंग कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं माई प्लेट के कॉन्सेप्ट को फॉलो करती हूँ, प्रॉपर हेल्दी डाइट करती हूँ, ठीक है, तो मुझे मल्टीविटामिन्स की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेरी डाइट से वो चीज़ें पूरी हो रही हैं। लेकिन जहाँ मेरी डाइट में इशू है, मैं नहीं ले पा रही, कुछ दिन मैंने अपनी मील्स मिस कर दी, मैं ट्रैवल कर रही हूँ, वहाँ मुझे मल्टीविटामिन्स की ज़रूरत है, मैं लूँगी। ओके। अच्छा, कुछ लोगों की ये भी कंप्लेन होती है कि हम एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, हेल्दी डाइट भी ले रहे हैं, वेट जो गेन करना चाहते हैं या मेंटेन रखना चाहते हैं, लेकिन उनको वो रिजल्ट नहीं मिलते, क्योंकि वो समझते नहीं हैं, अवेयर नहीं होते, उनको उनके गोल के लिहाज से ट्रेनिंग नहीं करना आता। ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, हाई इंटेंस इंटरवल ट्रेनिंग और सर्किट ट्रेनिंग वो करें, एडवांस ट्रेनिंग लेवल्स पे मूव करें, फिर वेरिएशंस लेके आएं। ठीक है। वेट स्टक हो जाता है। अब वेट क्यों स्टक हो जाता है? मैं आपसे भी थोड़ा सा पूछना चाहूँगी, वेट क्यों स्टक हो जाता है? व्हाट डू यू थिंक? आई डोंट नो दैट आई डोंट नो
वेट इसलिए स्टक हो जाता है क्योंकि आपकी बॉडी आपको बता रही होती है कि चेंज नाउ गिव वेरिएशन. ओके. क्योंकि एक ही चीज़ अगर आप एक लंबे टाइम तक करते रहेंगे, मैंने आपको बताया हमारी बॉडी अडेप्ट कर देती है, इसको कहते हैं अनफॉर्चुनेटली मेरा अडेप्टेशन वेट प्रिंसिपल. स्टक नहीं होता. समटाइम्स वो कम रिजल्ट्स ज्यादा चलता रहता है. जब रिजल्ट्स नहीं मिल रहे होते ना हाँ. लोगों को, तो मेनली उनका वेट स्टक होता है या उनका बॉडी फैट परसेंटेज स्टक होता है. अच्छा. तो वो इसी वजह से होता है कि आपको यानी कि मैं change मुझे खुश करना होना चाहिए कि मेरा वेट स्टक नहीं होता. है. हाँ, दैट्स गुड, कभी कम कभी ज्यादा, कभी जैसा हम चाहते हैं वैसा हो जाता है. दैट्स ग्रेट. वेरी गुड. ये तो मुझे खुशी की बात है, यानी कि मैं हेल्दी हूँ. ऐसे कह नहीं सकते, मुझे आपका टेस्ट करना पड़ेगा फिर पता लगेगा. टेस्ट के मामले में हमने बिल्कुल नहीं पढ़ना. नाज़रीन को कुछ टिप्स दे दें हेल्दी रहने के. हेल्दी रहने के लिए वर्कआउट्स, फर्स्ट थिंग वर्कआउट, एंड देन हेल्दी ईटिंग. अवॉइड ईटिंग जंक फूड्स, फ्राइड फूड्स. जो मेन बेसिक्स जो है ना वो नामुमकिन. मैं कोई आपको नई बातें या नई चीजें नहीं बताऊंगी, मैं आपको बेसिक्स ही बेसिक्स बिल्कुल. स्टिक टू द बेसिक. हाँ. हेल्दी ईटिंग एंड एक्सरसाइज एंड स्लीप इम्पोर्टेंट. हेल्दी रहने के लिए आपके यही है. नींद अच्छी कर लें. आप खुदारा 12 से पहले सो जाएं. अब 12-1-2 बजे तक मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते रहते हैं. देखिए हर बंदे की रूटीन डिफरेंट है. फॉर एग्जांपल अगर आप 2 बजे सो रहे हैं तो फिर आप उठें 10 बजे, 8 घंटे की स्लीप लें. टाइमिंग मैटर नहीं करती, द ड्यूरेशन ऑफ द स्लीप मैटर्स. ओके जी, चलिए जी, इस बात को मान लेते हैं. बहुत शुक्रिया आमना, वक्त दिया आपने. नाज़रीन, सेहतमंद रहना है, अपने आप को देखो वैल्यू करने की ज़रूरत है. मी टाइम की हम बात कर रहे हैं, ख़ुद की केयर करें, अपनी डाइट को जो है ना वो बेहतर बनाएं, हेल्दी डाइट लें. ये दुनिया के काम, ये टेंशनें, ये परेशानियाँ ये चलती रहती हैं, ये ज़िंदगी का हिस्सा है, ये कभी भी ख़त्म नहीं होंगी. लेकिन इन तमाम तर चीज़ों के आड़े में अपनी सेहत को मुतासर कर लेना ये गलत बात है. अपने आप को खुश रखें, हेल्दी डाइट लें, अपने साथ साथ अपने इर्द गिर्द के लोगों का भी ख्याल रखें, उन्हें भी खुश रखने की कोशिश करें. देखिए जब आप खुश होते हैं ना, इंटरनली तौर पे जब आप खुश होते हैं तो उसका रिजल्ट भी आपको मिलता है. लेकिन अगर आप फेस से दिखा रहे हैं मैं बड़ा खुश हूँ, लेकिन एक्सटर्नली आपके इनर जो है वो आपका उदास है, तो भी आपकी सेहत मुतासर हो सकती है. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है खुश रहें, खुशियाँ बांटें और इस ज़िंदगी की खूबसूरती को आप इंजॉय करते जाएं. इसी पैगाम के साथ हमें इजाज़त दीजिए. अल्लाह ने के बाद.